अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहियत 10 और मैं हूं आयशा। क्या हाल हैं आप लोगों के? और मैं उम्मीद करती हूं आप जहां भी होंगे खैर व आफियत के साथ होंगे और मज़े के साथ होंगे। कैसे हैं आप लोग और कैसे गुजरी छुट्टियां? वैसे मैं अपनी छुट्टियां के बारे में पहले आपको बता दूं कि इस बार मैंने, वैसे कुछ अलग कर लो तो अच्छा लगता है ना। वैसे रूटीन वाइज तो मैं यही कहती फिरती, यार काम किया, ये काम रह गया था, ये पेंडिंग काम रह गया। तो इस बार मैंने कहा नहीं यार, हड हराम बनकर भी देखो कर तो इस बार जो है हड हरामी की मैंने इंतहा की और मैंने बहुत कम किचन में गई और ज्यादा कोशिश की। जी बाहर से मंगा लो, जी मियाँ साहब बाहर से मंगा लो, भाई 2 छुट्टियां है तो रेस्ट करने दो। तो मियाँ मेरी शक्ल देखते इसको हो क्या गया। तो मैंने कहा इतना अरसा हो गया यार, छुट्टियां मैं यही काम करती हूँ, या खाने बना रही हूँ या मैं सफाइयाँ करा रही हूँ। तो इस बार मैंने ये काम नहीं करने और थोड़ा हट की छुट्टियां जो है अपनी मनानी है। और इस बार जो है मैंने ड्रामे देखे ये वेले लोग बहुत काम करते हैं, सारे यूट्यूब पर जितने ड्रामे पड़े थे उसमें मैंने सिलेक्ट किया ये देख लूं, और हुरम सुल्तान और डिफरेंट ड्रामे जो है वो मैंने देखे और कितनी एक साथ देख गई मैं एपिसोड, और तकरीबन 290। तो बच्चे मेरे परेशान, ये कैसे देख लिया मम्मा आपने? तो मैंने मजे की बात बताई कि मैं हर एपिसोड जो कि 35 मिनट की होती है तो मैं उसमें से 5 मिनट देखती हूँ। तो फिर अंदाजा लगाएं तो कितनी जल्दी जो है खत्म हो जाती है एक साथ। तो होता यही है। मुझे याद आया कि जो मेरी अपनी तबीयत है वो बहुत बेसब्री सी है कि एंड क्या होने वाला है इसमें, इस जो किस्त है इसमें मजेदार चीज कौन सी है। तो मैं यही कुछ करती थी। मुझे याद है मैं खवातीन डाइजेस्ट बड़े शौक से पढ़ती, जासूसी नावल हो इतने शौक से पढ़ती, लेकिन स्टार्ट करने के बाद इंतजार ही नहीं होता मुझसे आखिर में क्या होने जा रहा है। तो मैं क्या करती, एंड पहले पढ़ लेती थी और उसके बाद जो है क्लाइमेक्स पता चल जाए तो फिर कहानी में कहते ट्विस्ट नहीं रहता, लेकिन मैं कहती नहीं, पहले पता चलना चाहिए कि एंड क्या होने वाला है और उसके बाद जो है। बहरहाल ये अपनी अपनी नेचर है। बहरहाल खूब इंजॉय किया। और उसके बाद मुझे याद आया और के खाने में अक्सर हम लोग जो है मुल्तानी जो है, वैसे कराची वाले भाई लोग भी बहुत ज़्यादा अचार इस्तेमाल करते हैं, तो मैंने भी बड़ा अचार शचार खाया और फिर मुझे लगा कि कहीं गला ख़राब ना हो जाए, मैंने भी बात शात करनी है। तो हमारे सराइकियों में एक कहावत है कि अगर कोई हमारे घर नहीं आता, बड़े अरसे बाद मिलता है, तो हम कहते हैं यार कहीं आपने हमारे घर का खट्टा अचार तो नहीं खा लिया। ये बड़ा कहा जाता है कि खट्टा अचार तो सब नहीं खा गए दाहोड़ आ गए, इस तरह के लफ्ज़ है। अच्छा तो फिर तो वो बेचारे आगे कहते नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं। तो अचार की तो अपनी ही बात है। देखिए कहाँ से बात कहाँ तक ले आई हूँ, तो मुझे अचार याद आ गया। तो बड़ा अच्छा लगता है खाने में क्योंकि मज़ेदार भी होता है, लजीज भी होता है अचार, तो हम खाते जाते हैं। तो जितने इसके फायदे हैं नुकसान भी हैं। खवातीन बहुत ज़्यादा अचार खाती हैं और अक्सर तो एक अलामत जो है समझी जाती है कि खवातीन जो है उम्मीद से हों तो वो अचार बड़े शौक से खाती हैं। रूटीन वाइज खवातीन खाती हैं, खट्टे का दिल चाहता है। तो भाई जहाँ फ़ायदे हैं वहीं उसके नुकसानात भी हैं। फ़ायदे हम ये समझते हैं कि यार हाजमा अच्छा कर देता है और क़ुव्वत मुताफ़िर बढ़ा देता है, लेकिन इसका एक नुकसान भी है कि आज के कल के मौसम में नहीं खाना क्योंकि गला भी खराब हो जाता है। और यही कुछ मैंने किया तो मैं परेशान हूँ कि अल्लाह करे मेरा गला खराब ना मुझसे बात हो जाए। तो शुक्र है अभी तो कुछ नहीं हुआ, आगे चलते हैं। और ये जो आज बात मैं कह रही थी खट्टे अचार वाली, ये तो डॉक्टर साहब के लिए बड़े ही फिट है। जब बड़े अरसे बाद मिले तो मैंने आज यही कहा यार आपको हमने खट्टा अचार तो नहीं खिलाया, तो कहते नहीं नहीं। डॉक्टर जमीर अल्ताफ है हमारे साथ, फिजियोथेरेपिस्ट, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक फर्स्ट क्लास। तो ये सही था ना पहला जो हमने आपसे पूछा, तो आपने कहा नहीं नहीं आयशा हमने नहीं, तो नहीं कहा। ये खवातीन शौक रखती है ना ज्यादा अचार का। ऑब्वियसली ज्यादातर लेडीज की फेवरेट डिश होती है, स्पेशली जैसे रात में लोग फ्री होते हैं, चले जाएं गोलगप्पे खा लें, दही बल्ले खा लें। बहुत हिसाब नहीं खाते गोलगप्पे, तो गोलगप्पों की रेडी पे आप रश लगा हुआ देख लें तो उसमें इक्का दुक्का जो है खातून जो है गाड़ी में या कहीं बैठी होगी इंतजार, लेकिन मर्द हज़रात का रश होता है। ये जो है हमारे साथ साइकोलॉजिस्ट है, मैं चाहूंगी कि उनका भी तारुफ करा दूं। मरियम अली जैदी हैं, उनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसी है आप? क्योंकि मरियम ने सर हिलाया ऐसे ऐसे, तो मैंने कहा मरियम ऐसे बैठी नहीं तो मजा नहीं आएगा। मरियम अब बताओ ये हकीकत कितनी है वाकई जो है, जब हम गोलगप्पों की बात करते हैं तो खट्टी चीजें मर्द शौक से नहीं खाते? बहुत शौक से खाते हैं। मेरे घर के मर्द हज़रात तो बहुत शौक से खाते हैं, बल्कि वो मुझे लेके जाते हैं कि आओ चलो फलानी जगह के गोलगप्पे खा के आए, अच्छा वहाँ की कचौरी खाकर आते हैं। स्पेशली समोसे बहुत पसंद है, समोसे के साथ स्पेशल खट्टी चटनी लेंगे। हाँ। और ये जो कॉन्सेप्ट है ना कि लेडीज की ही फेवरेट है चीजें, ये बिल्कुल गलत है। हाँ। मैंने तो गोलगप्पे की रेडियो पे शॉप पे हमेशा मर्दों का ज्यादा रश देखा है।
ہاں یہ دیکھ لیں زمین سے واقعی یعنی کھٹی چیزیں مرد ہزارویں شوق سے کھاتے ہیں. دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہر بندے کے اپنے نیچر پہ. اب جیسے میں بیسیکلی ہوں اسپورٹس مین ہوں, میرا شروع سے ایسی چیزوں کھانے کا کوئی انٹرسٹ نہیں تھا. ٹھیک ہے. اب ڈیپینڈ کرتا ہے بندہ وہ کہ اپنی جو نیوٹریشن کو کس طرح سے لیتا ہے. ٹھیک ہے. تو صحت کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تھوڑا سا ٹیسٹ کرنا تو یار کوئی نہیں ہے, لیکن لوگ جب پلیٹ پہ پلیٹ کھائے جاتے ہیں, جب کھٹی پہ کھٹی چیز کھائے جاتے ہیں تو اس کے نقصان بھی ہوتے ہیں. بچے بڑے شوق سے جو چلی ولی ہے اور اس طرح کی چیزیں بہت کھاتے ہیں شوق سے, املی ہے, تو اس کا نقصان بھی ہوتا ہے. آپ کے بچوں کو نزلہ زکام ہو سکتا ہے, آپ کو ہو سکتا ہے, گلا خراب ہو سکتا ہے اور کھانسی ہو سکتی ہے. تو اس موسم میں اور جب کووڈ ہو اور کووڈ میں یہ ساری چیزیں جو ہے متاثر کرتی ہیں, تو یہ اوائڈ کرنا ہے, نہیں کھانا. لوگ آئس کریم بڑے شوق سے کھاتے ہیں, آپ نے دیکھا ہے سردیوں میں لوگ آئس کریم کا شوق فرماتے ہیں. یہ جو شوق ہوتا ہے نا اسپیشلی جیسے آج کل سنو فال چل رہی ہے ناردرن ایریاز میں, تو وہ رات میں باہر نکلنا اور لوگوں نے بغیر موسم انجوائے ود آئس کریم کے ساتھ. یہ شوق تھے آپ کو؟ دیکھیں مجھے ایسا یوتھ کے ہے یہ شوق ہے نا. بس ظاہر بات ہے, مجھے ایک شروع دن سے کانسیپٹ یہ رہا ہے کہ وہ چیز کھاؤ جس سے آپ کی صحت کو فائدہ پہنچے. بالکل ٹھیک ہے. آف آن آپ کا دل چاہ رہا ہے کوئی چیز ایسی کھانے کو جسٹ فار ٹیسٹ اٹ, کہ نہ کہ آپ اس کو پیٹ بھر کے آپ کھائیں, بعد میں پتہ چلے ہاسپٹلائز ہو گئے ہیں. اس چیز سے بچنے کے لیے بہتر ہے کہ وہ چیز کھائیں جو آپ کی صحت کے لیے بہتر ہے. ٹھیک ٹھیک, واقعی یہ ضروری ہے. لیکن یہ شوق ہے نا مریم, یہ بڑے شوق ہوتے ہیں. یار ٹھنڈ ہے, ٹھنڈ میں آئس کریم کھانے کا یار دل کہہ رہا ہے. بس اپنی ہیلتھ کو چیلنج کر رہے ہوتے ہیں ایک طرح سے, کہ دیکھتے ہیں بیمار ہوتے ہیں نہیں ہوتے. اگر نہیں ہوتا آئس کریم کھانے سے تو یہ دیکھیں آئس کریم بھی کھائی ٹھنڈ میں اور کچھ بھی نہیں ہوا. یہ بڑی بات ہے, شکر کریں اللہ کا آپ کو کچھ نہیں ہوا. نہیں تو یہ ٹھنڈی چیزیں جو ہے ان سے احتیاط کرنا ضروری بنتا ہے. مریم آج ہم بات کرتے ہیں تو کچھ دماغی بیماریوں کی بات کرتے ہیں. تو اکثر ایک ڈائلاگ سننے کو ملتا ہے, پتہ نہیں کیا ہو گیا, میرا دل کہتا ہے فنی باتیں کی جائے, تو میرا دماغ خراب ہو رہا ہے. یہ بڑا ڈائلاگ ہوتا ہے, دماغ خراب ہو رہا ہے, دھیان کرو یا دور ہٹ جاؤ, بات نہ کرو مجھ سے, میرا دماغ اس ٹائم خراب ہے. تو کیا کسی کی شامت آنے والی ہوتی ہے وہ والا دماغ خراب ہوتا ہے ہم لوگوں کا؟ کیا غصہ ہے, کیا ہے؟ جب وہ آ رہا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں میرا دماغ خراب ہو رہا ہے, اب دور ہو جاؤ, اب بات نہ کرو مجھ سے. ڈیفینیٹلی جی ایسا ہی ہوتا ہے. جب غصہ بہت زیادہ آ رہا ہوتا ہے, فرسٹریشن کی کیفیت ہوتی ہے, تو پھر ہم لوگ یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ دماغ خراب ہو رہا ہے, میرے منہ نہ لگو, میرے قریب نہ آنا. تو موسٹلی ہم جب غصے میں ہوتے ہیں, اور آج کل جیسے کہ غصہ اندر رکھنے کا تو وہ ایک جو تھا وہ ختم ہو چکا ہے, نہیں رکھ پا رہے ہوتے. جس طرح کا ایک وہ برداشت نہیں کر رہے ہوتے, برداشت ٹالرنس کم ہو گئی ہے, ختم ہو گئی ہے. تو اس لیے وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی اس سے پہلے کہ ہم کچھ غلط کہہ دیں, اور بعد میں ڈیفینیٹلی جب آپ کچھ غلط کسی اپنے کو کہیں گے, ڈانٹ دیں گے یا کچھ برا بھلا کہیں گے, تو بعد میں آپ ہی گلٹ میں آئیں گے. اچھا یہ دماغی اپنے آپ کو بیسیکلی اس گلٹ فیلنگ سے بچانے کے لیے یہ دماغی صحت والی بات ہو گئی یا نہیں ہو گئی؟ آپ کا دماغ خراب ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ نارمل نہیں ہے, نارمل نہیں ہے آپ. ایک نارمل اسٹینٹ میں غصہ آنا از فائن, وہ ہر کسی کو آتا ہے, ایک لمٹ تک آتا ہے. لیکن اگر وہی چیز, اگر کوئی چیز حد سے تجاوز کر جائے تو وہ بہت زیادہ وہ پھر خراب ہو جاتی ہے. اس کے لیے آپ کو تھوڑی ہیلپ لینی چاہیے. اس کے لیے آپ کو جو ہے وہ سیلف ہیلپ بھی کر سکتے ہیں آپ. بہت ساری چیزیں ہیں, میڈیٹیشن کر سکتے ہیں اپنے غصے کو جو ہے وہ کم کرنے کے لیے, برین ایکسرسائزز کر سکتے ہیں, اور جو ہے وہ اور مینٹل اسٹیمولیشن کر سکتے ہیں. بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہیں. فزیکل ایکسرسائز آپ کی جو ہے وہ ٹالرنس لیول اور آپ کے غصے میں بہت اچھا ایک کردار جو ہے وہ ادا کرتی ہے. اچھے والے جو ہارمونز ہوتے ہیں جسے ہم لوگ کہتے ہیں پلیئر ہارمونز ہوتے ہیں, وہ ایکسرسائز سے میں ہم کیا کیا کر بیٹھتے ہیں یار. آج کل جتنے کرائم دیکھنے میں آتے ہیں سب غصہ ہے یا دماغی بیماری, اس کو دماغی بیماری, مینٹل جو ہے ہیلتھ ان کی صحیح نہیں ہوتی. تو اس طرح یار میں بیٹھی ان دنوں میں نیوز بھی دیکھتی رہی, اور ڈفرینٹ جو ہے ویب سائٹ ہے وہاں بیٹھتی ہوں اور ای نیوز پڑھتی ہوں, تو کیا کیا چل رہا ہے یار. کہیں خاوند نے بیوی ناراض ہے, نہیں گھر آ رہی, بیوی کو مار دیا, سسرالیوں کو مار دیا. کہیں جو ہے بیوی نے مجھے بچہ نہیں دیا, میں بچے چاہ رہا تھا. یہ آپ دیکھیں جا کر اس طرح کی نیوز ہوتی ہے ڈیلی. اچھا تو نہیں دیا, دوسری شادی تھی, پہلی بیوی جو بیوی کے بچے تھے ان کو بھی مار دیا, بیوی کو بھی مار دیا کہ میری جو وش تھی مجھے بچہ. تو یار ایسی عجیب باتیں, ایسی عجیب. تو مینٹلی ہیلتھ مجھے لگتا ہے پتہ نہیں ان کی کوئی علاج کی ضرورت ہے. مینٹل ہیلتھ تو دیکھیں یہ ورڈ ہی اس چیز کو جو ہے وہ پریزنٹ کرتا ہے کہ یہ ایک اسٹیٹ ہے ویل بینگ کی. یہ ایک ایسی اسٹیٹ ہے, ایک ایسی کیفیت ہے جس میں کہ آپ اپنی ایبلٹیز کو ریئلائز کرتے ہیں, پہچانتے ہیں اپنے آپ کو, آپ فنکشن کر سکتے ہیں سوسائٹی میں,
اچھائی برائی میں جو ہے وہ ڈفرینس جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو نارمل روٹین ہے اس کو لے کے چلنا, دس از بینگ مینٹلی ہیلدی, اٹس اے اسٹیٹ آف بینگ مینٹلی ویل بینگ, کہ بہتر طریقے سے ہم کیسے فنکشن کر رہے ہیں سوسائٹی میں. تو ڈیفینیٹلی اگر کوئی انسان ہے جو کہ فنکشن نہیں کر پا رہا سوسائٹی میں, یا اس کی طرف سے کوئی اس طرح کی چیز سننے کو ملتی ہے, بہت سارے مرد حضرات آج کل جو ایک ٹرینڈ سمجھے بن چکا ہے, بیوی ناراض ہو کے گئی, اس کو جا کے پیار سے منا کے لے آئے اور گھر آ کے اس کو مار دیا, ٹارچر کیا, آگ لگا دی. بہت سارے ایسے کیسز آئے دن سننے میں آ رہے ہیں. اچھا, اب خواتین میں بھی یہ چیز بڑھتی جا رہی ہے. پہلے ہم کہتے تھے کہ ہائے مصوم, ساری بہنیں تو بڑی معصوم ہے. معذرت کے ساتھ اب ایسا نہیں ہو رہا. جب میں دیکھتی ہوں نیوز, خاتون نے آشنا کے ساتھ اس طرح کی بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں, اور زندگی میں کسی اور کو ڈھونڈ لیا یا کچھ بھی ہے, اور اپنے ہسبینڈ کو مار دیا, بھائی کو مار دیا. یار یہ پچھلے دنوں کی نیوز تھی, اپنے بھائی کو مار دیا کہ وہ اختلاف میں تھا, نہیں اس سے شادی نہیں کرنی. اور یار تو اپنے بچوں کو بھی بہت کچھ کیسز ہیں, ان کو بھی مار دیتی ہیں, ابینڈن کر دیتی ہیں. پہلے ہم سمجھتے تھے خواتین بہت نرم دل ہے یا بزدل ہے, یا ایسے اقدام نہیں کریں گے. یہ بزدلی کی بات نہیں ہے, یہ بہادری نہیں ہے آپ نے کسی کو مار دیا, یہ تو بلکہ یہ کم عقلی ہے. اور میں کہتے ہیں ان لوگوں میں ان میں دماغ ہی نہیں ہے جو اس طرح کرتے ہیں. دل اور دماغ دونوں ساتھ نہیں دے رہے, دونوں ان کا ساتھ نہیں دے رہے ہوتے. وہ دس از ناٹ ہیلدی, دس از ناٹ اے ہیلدی لائف اسٹائل. ایک ہیلدی چیز نہیں ہے کہ آپ اپنوں کو ٹارچر کریں. اب یہ چیز بڑھتی جا رہی ہے. آج اس کو لے کر آگے چلتے ہیں. دماغی بیماریوں کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ صحت کی علامت نہیں ہے, یہ ایک بیماری ہے, مینٹل ڈس آرڈر کہہ سکتے ہیں اس کو. اس کے ساتھ جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہم معاشرے میں کیا کیا پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں, کیسے اس سے بچا جا سکتا ہے, کیسے اپنے آپ کو ایک ہیلدی لائف کی طرف لے کر آ سکتے ہیں. آج اس پر ہی ہم بات کریں گے مریم کے ساتھ. ڈاکٹر ضمیر آپ کی طرف آتے ہیں. مینٹل ہیلتھ تو علیحدہ ہو گئی, کمر درد جو ہے جان نہیں چھڑتا, سردیوں میں تو یہ زیادہ بڑھ جاتا ہے. کچھ بتائیں کمر درد کی وجوہات کیا کیا ہیں, پہلے تو اس پہ بات کرتے ہیں. آج دیکھیں, جو بیکیج کا ایشو ہے کمر درد کا, یہ آج کل کامن ایشو ہے. ہر دوسرے بندے کو اس کی تکلیف ہے. وہ تکلیف کیوں ہے, ہم نے خود اپنے پہ اڈاپٹ کی ہوئی ہے, اپنے پہ اپلائی کی ہوئی ہے. وہ کیوں کی ہوئی ہے کہ ہمیں سب سے پہلے تو ہماری پوسچر سیٹ نہیں ہوتی, بیٹھنے کا انداز ہمارا نہیں ہوتا. سب سے جو اگر ہم گراس روٹ پہ بات کرتے ہیں, ہمارے اسکول میں ہمارے بچوں کو کبھی ہمارے ٹیچرز نے بتایا کہ ہاؤ ٹو سٹ, ہاؤ ٹو اسٹینڈ, اس چیز پہ. اس کے بعد ہم جب گھر آتے ہیں تو گھر ہم اسٹڈی کے اوقات کار میں جب بیٹھ بات ڈاکٹر صاحب میرے ذہن میں آ رہی تھی کہ جب ہم بات کرتے ہیں, ٹیچر نے جو کتابوں کا برڈن ڈالا ہوا ہے بچوں پر, جو پتہ نہیں کتنے کلو کا وہ جو بیگ ہے, کوئی بچے کا وزن ہارڈلی کتنا ہوگا یار. میرا زینو جو ہے 12 کلو کا ہے, میں بتاتی ہوں, سکا سا بچہ ہے. اب اس کا جو بیگ ہے پتہ ہے 10 کلو کا ہے. اب وہ دیکھیں وہ بچہ 10 کلو کا وزن اپنی پیٹھ پر لا دے گا, تو آپ اس کو بتائیں کہ وہ کہے گا کہ کمر میں درد ہے یا نہیں ہے, یہ بتا دیں. یہ جو کتابوں کا وزن ہے, یہ بھی تو وجہ بن رہا ہے نا, ریزن ہے. سب سے مین وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے بچوں پہ نا ایک تو اسٹڈی کا بہت زیادہ بوجھ ڈالا ہوا ہے, اس کے بعد ان کا بوجھ جو کتابوں کا ہے. اب دیکھیں یہ تو اب دیکھیں کہ آج کل جتنے ہم اویئرنیس ہو رہی ہے, جتنا ہم سوشل میڈیا کے ساتھ اٹیچ ہم لوگ ہیں, اب ہر چیز ہمیں پتہ ہے, اور ہر چیز پتہ ہونے کے ساتھ ساتھ ہر چیز آن لائن بھی اویلیبل ہے. اس کے باوجود ہم نے ہر چیز کی ساتھ ساتھ بکس لازمی کمپلسری کی ہوئی ہے کہ آپ نے تمام بکس, تمام بیگ آپ نے لے کے آنا, بلکہ اس سے ایکسٹرا ان بچوں پہ بوجھ ڈالا جاتا ہے. جو سب سے مین وجہ اسٹارٹ فرام گراس روٹ پہ جو میں نے بات کی ہے, وہ وجہ یہ ہے کہ ایک تو بچے نے جب صبح آنا, ایک تو پراپر ان کی نیوٹریشن نہیں ہے, نیوٹریشن نہ ہونے کی وجہ سے ان کا بہت زیادہ ان کا ایک اسٹریس ہے اسٹڈی کا, اسٹریس کے ساتھ ان کا ایک ہیویسٹ ان کا بیگ ہے. یہ تو مین ان کی وجہ بنتا ہے, جس وجہ سے پھر ان کا جب ان کو کوئی مسلس پل ہو گیا تو اسی طرح سے ڈپریسو پوسچر میں انہوں نے بیٹھنا. اور اسی طرح سے ٹیچر نے نہیں کہا کہ ہاؤ ٹو سیٹ بیٹا پلیز ٹرائی ٹو اسٹریٹن یور شولڈرز. بٹ ہمیں تو یہ پتا کہ جب ہم چھوٹے تھے تو ٹی وی ہم دیکھتے تھے, تو ہماری جو گرینڈ مدر جو نانا اور دادی وہ ہمیں وہ ہٹ کرتی تھی کہ کندھے سیدھے کب نکال کے نہیں بیٹھنا, عادت پڑ جائے گی, ٹی وی کے سامنے نہیں ہونا, اویئر رہو. اب ہم دیکھیں کہ جب سے یہ موبائل فون اور اس طرح سے جتنی ٹیکنالوجی ہے یہ, تو سارا دن اب یہ دیکھیں کہ آج کل جیسے آپ نے بتایا کہ میں جو ویکینڈ میرا بہت آرام سے اسکول سے آپ نے گزارا ہے, اب دیکھیں کہ آپ نے نیک کتنی دیر آپ نے
ड्रॉप रखी है आपने, उसके बाद क्या हो गया, आपके मसल्स के जो है इम्बैलेंस होंगे, उसके साथ आपके जो नर्व है कॉम्प्रेस होंगे, कॉम्प्रेस होने के साथ आपका वो कुछ अरसे बाद जब तक आपकी इम्यूनिटी लेवल अच्छा है तो आप सर्वाइव करेंगे। जैसे आपकी इम्यूनिटी, आपकी न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं होगा तो फिर क्या होगा, जो आपके मसल्स आपका साथ देना छोड़ जाते हैं, वो दर्द जो है आपका गर्दन से आपके बाजू में, और इसी तरह से कमर से दर्द शुरू होना, वो पांव तक चला जाना, ये तो एक मेन वजह है हमारे एक अपने पोस्चर रेलिवेंट इश्यूज के हवाले से। अब इसी तरह से हमारे ऑफिस वर्क, जैसे कोई भी बैंकर्स है या कोई भी ऑफिस वर्क जिनका टाइम सुबह 9 से शाम 5 बजे तक है, वो एक तो लॉन्ग जो है ना सीटिंग की वजह से उनको बैक इशू रह रहा है। उसके बाद हमारी जो लेडीज है जो घर में जो काम काज करते हैं, मेरे ऑफिस जो है किचन को संभालना सुबह, उसके बाद दोपहर में फिर शाम का, वो मेरे सारा टाइम उनका वो सारा किचन में रहते हैं, जो लॉन्ग स्टैंडिंग की वजह से उनको तकलीफ। अच्छा, हम ये समझते हैं कि शायद बैठने से ये पोस्चर सही ना हो, जैसे कि यूं अक्सर लोग ढीले ढाले से होकर बैठते हैं, तो ये वजह है, रीजन है। तो जब हम किचन की बात करते हैं, और ये मेरे साथ भी होता है कि मुतवातिर बर्तन धोए या कुकिंग की और खड़े हैं हम, तो फिर भी अक्सर जो है हमें लगता है कि कमर में जो दर्द हो, फिर हम कहते हैं हाय उम्र का तकाजा है। ये उम्र का तकाजा है, ये क्या बात है, जरा बताएं। देखिए, लेडीज के इश्यूज पे जब हम बात करते हैं ना, उनको बहुत सारे इंस्ट्रक्शन इश्यूज हैं, उसके अलावा वाइट डिस्चार्ज होना, उसके बाद फिर इनका जो है ना वो एनीमिक होना, फिर मिसकैरेज होना, और इसके बाद जो है वो अपने डिलीवरी के बाद प्रॉपर न्यूट्रिशन ना लेना, ये तो मेन उनके साथ इश्यूज हैं। और उसके बाद फिर इंसोम्निया, नींद का प्रॉपर ना आना। ज़ाहिर बात है, आपको बॉडी को 6 से 8 घंटे रिक्वायर्ड होते हैं अपने आप को नेक्स्ट डे के लिए प्रिपेयर होने के लिए। जब हमारी नींद जो है ना प्रॉपर नहीं है कि 2-4 घंटे, अगर आपके फर्स्ट बेबी में तो आपको नींद मिलती नहीं है, उससे आपके जो इश्यूज हैं वो स्टार्ट होते हैं। अगर हम पुराने वक्तों में देखें तो वही इस तरह तकलीफ उस वक्त भी थी, बट हमारे जो मेरे दादी नानी हमें वो बहुत ज्यादा ख्याल रखती है, स्पेशली जो है ना वो फोकस रखते थे उनकी न्यूट्रिशन के हवाले से कि बेबी हो गया, उनको अच्छी न्यूट्रिशन देनी है, उनको रेस्ट देना है। देसी मुर्गियां और पराठे और दूध और मक्खन, यानी इन चीजों से बड़ी लवज़मात। अब हमें क्या मिलता है, बर्गर मिलता है, पिज्जा मिलता है जनाब, इस तरह से जंक फूड्स हम लोग खाते हैं, बेकरी आइटम का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, और उनके इस्तेमाल की वजह से ज्यादा वो सबसे बड़ी जो चीज है वो कमर के दर्द की, वो है ओबेसिटी में कि मोटापा। क्योंकि जितना ज्यादा आपका अल्लाह ने एक बॉडी स्ट्रक्चर है, फॉर एग्जांपल के 6 हाइट है आपकी, आपका अंडर 80 वेट होना चाहिए, जबकि लोगों का जो वजन देखा जाता है वो 160 किलो 140 किलो, अगर लेडीज है तो 5 उसकी हाइट है, उसका भी 80-90, बट अबाउ बहुत सारा वेट उनका होता है। वो सबसे ज्यादा वजह जो है अपना वजन ज्यादा बढ़ाने की वजह से। फिर सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक ये है एक्सरसाइज ना करना। अगर हम किसी को बोलते हैं ना यार प्लीज अपनी लाइफ स्केड्यूल में एक्सरसाइज रखें, आगे से जो जिस तरह के स्टूपिड क्वेश्चन आंसर देते हैं, कहते हैं यार क्या हो गया, आप 4 दिन ज्यादा जी लेंगे, हम 4 दिन कम जी लेंगे। बट क्या है कि जो एक्सरसाइज करता है उसको ये नहीं पता कि उसके साथ डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, और इस तरह के जितने भी इश्यूज हैं उसके साथ नहीं होता है। क्वालिटी लाइफ उसकी बेहतर होती है बानिस्बत के कि जीना तो है हम लोगों ने। एक बंदा के मेरे पास टाइम नहीं एक्सरसाइज करने का, उसने अपने जीने के लिए बहुत सारा मेडिसिन का सहारा लेना है। एक बंदा के यार मैंने मेडिसिन नहीं खाना, उसने एक्सरसाइज का सहारा ले लिया, तो वो उसकी और एक्सरसाइज करने वाले की क्वालिटी लाइफ इसी तरह से बेहतर होती है। अब जैसे हमारा एक टॉपिक चल रहा है पैकेज के हवाले से, अब ये तो आपको बताया कि जो ऑफिस वर्क में लोग काम करते हैं, जो लॉन्ग सीटिंग की वजह से उनको क्या स्टार्ट फ्रॉम क्या है हमारा पुअर पोस्चर। अब ये जो प्रोग्राम मेरे बहुत सारे लोग देख रहे हैं, अगर वो मेरी बातों को अपने लाइफ स्केड्यूल में रखेंगे तो उनको उम्मीद है कि कभी कमर का दर्द नहीं होगा। सबसे पहले क्या करना है कि सबसे पहले तो हमने बैठना है, अपने कंधे सीधे रखने हैं, कभी भी इसमें कर्व नहीं आने देने। अब क्या है कि अगर आप कहते हैं कि नहीं यार हम आखिर इतनी बैठ के हम थक जाते, तो बेहतर है कि आपको एक पीछे पिलो रख लें। अब बैक केयर हम यूज करते हैं, वो कहता है हमारे नंबर स्पोर्ट की जरूरत है तो बैक जो है पिलो रख ले, तो आपको एक सपोर्ट मिल जाएगी। तो ये फिर उसको क्या है कि आपने ऑफिस वर्क करना है, आपका जो बेली टच द मिरर, उसको टेबल को टच करना चाहिए ताकि आपका सीधे बैठने का अंदाज हो आपका। ठीक है। अब इसके बाद क्या है कि अगर वो पुअर पोस्चर में बैठेंगे क्या होगा, पहले स्टार्ट फ्रॉम नेक मसल्स हर्ट होंगे, उसके बाद फिर आपका जो गर्दन का तकलीफ बहुत होगी, मूवमेंट में बहुत ज्यादा तकलीफ होगी, फिर वो दर्द जो है कंधे की तरफ आ जाए, कंधा फ्रीज होने का खतरा है। फिर इसी तरह से टेनिस एल्बो के हाथों
کا پراپر کام نہیں کیا جائے گا. اس کے بعد ٹریگر فنگر جو ہے وہ انگلیاں جو ہیں ان کا درد جائے گا. سم ٹائم کیا ہوتا ہے کہ انگوٹھا سن ہوتا ہے, کبھی ہوتا ہے کہ یہ انگلیاں ہوتی ہے, کبھی یہ انگلیاں سن ہو جاتی ہے. مین کہ آپ کے C5 6 7 نرو جو ہے وہ کمپریس ہوتی, کمپریس ہونے کی وجہ سے وہ نمنس کی طرف چلے جاتے ہیں. اس کی وجہ کہ لانگ جو ہے نا موبائل کا زیادہ استعمال کی وجہ سے, الٹے لیٹنے کی وجہ سے, یہ ہماری وجوہات. اچھا, سیل فون کا استعمال بہت زیادہ بڑھ گیا ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ اس سے اچھا کوئی ہمارا دوست ہی نہیں ہے. آج یہ سچویشن ہے اور یہاں بیٹھے ہیں, موویز دیکھ رہے ہیں, کارٹونز دیکھ رہے ہیں, انٹرٹینمنٹ کا جو بھرپور لطف اندوز سب سمجھتے ہیں صرف سیل فون سے ہوتے ہیں. اب اپنوں کی ہمیں ضرورت محسوس نہیں ہوتی اور اس کے بہت سارے نقصانات ہیں. آپس میں کمیونیکیشن نہیں ہے, کمیونیکیشن جو ہم گیپ کہتے ہیں, اب میں کہتی ہوں زیادہ بڑھ گیا ہے. اس کو کہتے ہیں بڑھنا, کہ ہم جو ہے جنریشن کی تو بات کرتے ہیں کہ جنریشن میں ہے, لیکن یہ ہم نے ہی خود بڑے بھی تو یہی کچھ کر رہے ہیں. ابا بیٹھے ہیں, اماں بیٹھی ہے, کسی کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, کوئی لیٹا ہوا ہے, کوئی کس پوسچر میں, تو پھر یہ مسئلے تو ہونے ہیں, بیماریاں تو بڑھنی ہیں. دیکھیں ابھی جب ہم نے ڈاکٹر صاحب سے بات جو اسٹارٹ فرام جو ہمارے معاشرے میں جو زیادہ لڑائی جھگڑے کیوں ہو رہے ہیں, دیکھیں جب ہم آپس کے ہمارے اختلافات رہیں گے, جب ہم بات ہی نہیں کریں گے تو اختلافات ہی ہے. آپ نے محسوس کیا آئی ڈونٹ نیڈ ٹو اینی پرسن بیکاز آئی ہیو ایکٹیویٹی. دی ہول دا ڈے یو آر واکنگ اینڈ واچنگ اینڈ سو مینی تھنگس یو آبزرو. آپ بہت کچھ دیکھ رہی ہیں, آپ محسوس میں کہ اپنے آپ کو تنہائی میں لے لی ہے. اب اسی وجہ سے جو معاشرے میں جو زیادہ تر جو ریلیشن جو ڈسٹرب ہو رہے ہیں, مین وجہ یہ کہ ایک دوسرے کے ساتھ میل جول کم ہونے کی وجہ کلیش جو نظر آ رہا ہے اس کی مین وجہ یہ بھی ہے, اور کلیش کی وجہ سے آپ دیکھ لیں کہ کرائم میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اس پہ مزید بات کرتے ہیں ناظرین, ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر, کہیں میں چاہیے ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر, اور مریم سے بات کرتے ہیں. مریم سے جانتے ہیں کہ معاشرے میں جو ہے آج کل خود پسندی کا رجحان زیادہ بڑھتا جا رہا ہے, اور بات ہو رہی تھی سوشل میڈیا کے حوالے سے. تو سوشل میڈیا بذات خود تو برا نہیں ہے, اب اس کو کس طرح استعمال کرنا ہے, کون سے ایپس کس طرح ہوتے ہیں اور کیا ہے اس کا استعمال, یہ چیز اس کو برا بنا دیتی ہے. PUBG آئی گیم تو گیم شاید اتنی وہ نہیں تھی, لیکن جو ہمیں یا بچے ہمارے جس طرح کے اگریسو ہوئے, انہوں نے جیسے فیل کیا اور اعصابی مسائل بھی ہوئے, بچے نے جو ہے کہیں خودکشی کر لی, کہیں جو ہے ڈیتھ بھی نظر آئی کہ فیصل آباد میں پچھلے دن نوجوان جو ہے بیچارہ ہلاک بھی ہو گیا. تو یہ گیم کھیلتے کھیلتے اتنے ہم لوگ اگریسو ہو جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم اس گیم کا حصہ ہیں. بالکل. تو یہ اب کہاں کس کا قصور ہے, ہمارے سارا وہ یہاں کا خلل ہے نا, جس کو دماغی مسائل کہہ سکتے ہیں. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں ایک چیز کا نام ہے دیٹ از پیرنٹل کنٹرول. تو آئی تھنک کہ آج کل پیرنٹس کو جتنا انہوں نے بچوں کو ایکسیس دیا ہوا ہے ٹیکنالوجی پہ, ڈیوائسز پہ, تو ان کو پیرنٹ کنٹرول جو ہے وہ لگانا چاہیے, تاکہ وہ ایک تو اپنے بچے کو ٹریک کر سکیں. جس طرح بچے آج کل اگریسو ہو گئے ہیں, انٹالرنٹ ہو گئے ہیں, تو ان کو چاہیے کہ ایک تو ان کے پاس اپنے بچے کا ٹریک ہو, سیکنڈلی جو ہے وہ ان کو پتا ہو کہ ان کا بچہ جو ہے وہ اس کی ایکسیس کہاں تک ہے, وہ کیا چیز یوز کر رہا ہے, کیا چیز نہیں یوز کر رہا. اگر وہ PUBG یوز کر رہا ہے تو چلو کس ایکسٹینٹ تک یوز کر رہا ہے. PUBG سے پہلے وہ ہے ڈوٹا ہے, CS ہے, اس طرح کے بہت سارے گیمز ہیں آن لائن جس میں بچے اپنے آپ کو نا پراپر وہ پلیئرز بن کے وہ مار رہے ہیں اور لڑ رہے ہیں, اور اس طرح سے انہوں نے آرمیز اور اپنی بنائی ہوئی ہیں. تو اور آپ یقین کریں ایک بچی کا کیس ہے, وہ بار بار میرے پاس آتا ہے کہ میری بیٹی اگریسو ہے, میری بیٹی اگریسو ہے, میری بیٹی اگریسو ہے, آپ بتائیں. یہ ایج ہے یا یہ ایج ہوتی ہے؟ یہ وہ 5 سال کی بچی ہے. ہاں, وہ بار کہتی ہیں اگریسو ہے اگریسو ہے. ہاں, ان کو میں نے بارہا بتایا کہ آپ اس کو جو ہے وہ موبائل سے دور رکھیں, آپ اس کو فلانی چیز سے دور رکھیں, آپ یہی چیزیں کریں. اب ریسنٹلی پتا چلا کہ اس بچی کو انہوں نے ٹیبلٹ دلا دیا, 5 سال کی بچی کو. پوچھا کیا وجہ, کیوں دلایا, آپ تو شکایت کرتے ہیں کہ اگریسو ہے. جی آن لائن کلاسز کا پرابلم ہو گیا, ہم اپنا موبائل نہیں دے سکتے بچے کو, اس لیے ہم نے ان کو ڈیوائسز دلا دیے.
مینس کے پیرنٹس جب خود ہی موبائلز کے اتنے ایڈکٹ ہیں کہ وہ اپنے بچے کو آدھے گھنٹے یا 1 یعنی گھنٹے کوئی نہ کوئی گیجٹ دینا ضروری ہے بچے کے بالکل. ہاتھ میں کہ بچہ ایسے بیٹھا ہے تو کیا کرے گا، فری بچہ ہمارا کیا کرے گا. جبکہ پینسل ہاتھ میں دیں، ڈرائنگ کرائیں، پینٹنگ کرائیں، ان چیزوں کی طرف تو ہم بہت لاتے چیزیں ہیں. آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز ہیں بچوں کو لے کے جائیں. آج کل دیکھیں بچے کتنے لیتھارجک پلے ڈو ہے، ڈفرینٹ چیزیں بچوں کے ہاتھ میں اگر دیں. انڈور گیمز کرنے، انڈور گیمز میں بھی کیرم بورڈ ہے، لوڈو ہے، اور بھی بہت ساری انڈور گیمز ہیں، وہ کر سکتے ہیں بچے. اگر چاہیں تو آپ بچوں کو اس لائن پہ لگا سکتے ہیں کہ جی وہ مائنڈ پزلز کریں. انٹرنیٹ پہ اگر انہوں نے انٹرنیٹ یوز ہی کرنا ہے تو وہ یہ کر سکتے ہیں کہ وہ اسکریبل یوز کر سکتے ہیں، اسکریبل کر سکتے ہیں، یا مائنڈ اسٹیمولیشن کی ایکسرسائزز ہیں وہ کر سکتے ہیں. یہ بس ایک وہ ہوتی ہے، بچے تو دیکھیں ناسمجھ ہوتے ہیں. میں کہتی ہوں کہ ٹین ایج تک بھی بچے اور ٹین ایجرز بھی ناسمجھ ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ گیم کھیلنے سے بچوں کا مائنڈ شارپ ہوتا ہے، تو یہ شارپنس اگر ایک لمٹ تک ہو تو ٹھیک ہے. جب اگریسو غصہ اور انزائٹی پیدا کر رہی ہو اور اس کے بعد جو ریزلٹ آپ کو نظر آیا ہو، بہت سارے بچے ہیں جنہوں نے گیمز ایسی کھیلی جس میں آن لائن تھی، جس میں جو ہے ڈیبٹ کارڈ یوز ہوئے، کریڈٹ کارڈ یوز ہوئے، انہوں نے اماں ابا کا بینک خالی کر دیا. باہر کے ملکوں میں بھی ہوا، یہاں بھی ہوا اس طرح کے کیسز. تو پھر پتہ چلا جمع پونجی بھی گئی. ایگزیکٹلی. ہاں، تو اس میں دیکھیں پیرنٹس بچوں کو چیزیں خریدنے کیوں دیتے ہیں آن لائن؟ ان کی مرضی سے. مطلب کوئی بچہ کچھ لینا چاہ رہا ہے، آپ اس کو دلا دیں، اس کے بعد آپ کارڈ اپنا ریموو کر دیں. تھوڑا سا پریزنٹ رہنے کی ضرورت ہے. لیکن وہی بات نا کہ ٹیکنالوجی یوز کر کے ہم لوگ اپنی بھی میموری کو جو ہے نا وہ خراب کرتے جا رہے ہیں. پرسکون نہیں ہیں ہم. ہاں، پرسکون نہیں ہے. اس کی کیا ریزن ہے، اور ہاں اس کو کیسے ہم نے یعنی اپنے ذہن کو مطمئن ہم نے کیسے کرنا ہے، کیا ایکسرسائز ہونی چاہیے، کچھ اس حوالے سے بتاؤ. دیکھیں ذہن کو مطمئن کرنے کے لیے جو مین 2 ایکسرسائزز ہیں، جو ٹیکنیکس ہیں جو ہم لوگ پیشنٹس کو بتاتے ہیں، ایک ہم ڈیپ بریدنگ بتاتے ہیں، اس کے بعد ہم پی ایم آر بتاتے ہیں. پی ایم آر ہے پروگریسو مسل ریلیکسیشن. پروگریسو ڈیپ بریدنگ کا تو آئی تھنک میں پہلے ہی بتا چکی ہوں کہ آپ جو ہے وہ، اور اس کے علاوہ ویژولائزیشن کراتے ہیں. یہ 2-3 ٹیکنیکس ہیں جو ہم لوگ بار بار پیشنٹس کو کراتے ہیں. ان کو کرنا تھوڑا ایزی بھی لگتا ہے. ڈیپ بریدنگ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں کہ اپنی ٹو دا کاؤنٹ آف 10 1 سے اسٹارٹ کریں گے. آپ کسی پرسکون جگہ پہ ریلیکس اسٹیٹ میں بیٹھیں گے. اپنی باڈی مسلس کو لوز جو ہے وہ چھوڑیں گے، اسٹف نہیں رکھنا. اور آپ ٹو دا کاؤنٹ آف 10 انہیل کرنا شروع کریں گے تھرو یور نوز. ٹھیک ہے. اور 10 گنتے تک ہی آپ نے اپنے منہ سے پھر وہ جو آپ انہیل کر رہے ہیں وہ آپ نے ایکزیل کرنا ہے، وہ اپنے منہ سے لمبا سانس لے کے اور ناک سے لینا ہے اور منہ سے نکالنا ہے. لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں. ٹھیک. اچھا کیسے لینا، لے کر دکھائیں نا پھر مانے نا آپ کو. بالکل کیسے لینا ہے؟ ایسے ریلیکس ہو کے ہم بیٹھے ہیں، جیسے وی ہیو دا صوفہ، تو ہم ایسے ریلیکس ہو کے بیٹھے ہیں. بہتر ریزلٹ چاہیے تو یو کین کلوز یور آئیز. آنکھیں بند کر سکتے ہیں. کچھ نہیں کرنا چاہتے تو نہ کریں. سو کے ٹو دا کاؤنٹ آف 10 ایک سیکنڈ کر کے 10 سیکنڈ میں کیا مزے سے سانس لیا ہے. میں تو نہیں میرا بھی سانس رک گیا. حیدر کہتے جلدی نہیں کرنی، تمہاری آواز کہاں گئی ہے. تو یار یہ ایکسرسائز ہو رہی تھی، میرا بھی سانس رک گیا. میں بھی ریلیکس کر رہی تھی. لمبا سانس لینا ہے، کھینچ کے لینا ہے، اور پھر آپ نے جو ہے بولنا ہے سلولی اس کو انہیل کریں گے، سلولی ہی ایکسیل کرنا ہے. یا مشکل 1 منٹ کر لیں، 60 سیکنڈز کر لیں، 30 سیکنڈز کر لیں. آہستہ آہستہ ٹائم بڑھاتے جائیں، یہ نہیں ہوتا. اس کے علاوہ پی ایم آر ہے. پی ایم آر میں ہم یہ کر سکتے ہیں کہ وی اسٹارٹ فرام دا رائٹ ٹو. ہم لوگ سیدھے پاؤں کا جو ہمارا انگوٹھا ہے ہم وہاں سے شروع کریں گے، اور پھر ہم باڈی کا ایک مسل گروپ جو ہے وہاں تک آئیں گے. جیسے ہم نے ٹو ہے، ہماری انگوٹھا ہے پاؤں کا، اس کو ہم اسٹف کریں گے. اس کو مطلب اکڑانا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر اس کو چھوڑ ریلیکس کرتے ہیں. اسی طرح پھر ہم لوگ پاؤں کے ساتھ کریں گے، پھر کاف کے ساتھ کریں گے. ڈفرینٹ مسل گروپس جو ہے نا باڈی میں، ان کو اسی طرح آہستہ آہستہ کرنا ہے، اور وہی ریلیکس اسٹیٹ میں بیٹھ. ٹھیک ہے. ڈاکٹر ضمیر، آپ نے تو کئی مرتبہ جو ہے ہمیں کر کے دکھایا ہے. جب دکھائیں کس طرح جو ہے ہم مسل کو ریلیکس کر سکتے ہیں، کیونکہ جو ہے باڈی میں کہیں بھی پین ہو تو اس کا اثر جو ہے جا کر بیک پر ہی ہوتا ہے. جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے مینٹل ہیلتھ کی، کھچاؤ یہاں فیل ہو رہا ہوتا ہے، پھر جہاں کی کمر پر ہی جا کر اثر انداز ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں ایک دوسرے سے. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں
जैसे अभी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस जैसे बताइए मैडम ने, और इसी तरह से हम लोगों को मेडिटेशन वर्कआउट बताते हैं। मेडिटेशन का मतलब क्या है कि एंजाइटी, फटीग, डिप्रेशन, स्ट्रेस, व्हाट्सएवर जो आपके दिमाग में जो एक वीडियो चल रही होती है, उसको आपने थोड़ा स्टॉप करना है और अपने पर्सनली अपने आप को टाइम देना। आपने वो किस तरह से देना है कि मेडिटेशन है, आप बेड पे बिल्कुल स्ट्रेट हुए लेटे हुए हैं। अब लेटे आपकी टांगे लाइक हम एनाटॉमिकल पोजीशन बोलते हैं, पाँव को लाइक स्प्रेड करके आर्म्स को आर्म पीठ से आउट करते हैं, बिल्कुल ये। ठीक है। अब पहले तो सबसे जो बेली बटन, इससे आपको अदर फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा आपकी कॉन्स्टिपेशन, गैस ट्रबल, आपके इस तरह के जो इश्यूज हैं, एब्डोमेन इश्यूज, बेली बहुत ज्यादा निकल, उसके हवाले से। अब बेली बटन पे हम जो फिंगर हमारी है लाइक हमने इसको रखा है इसे प्रेस करके। अब इसी तरह से हम इसको नोज से इनहेल करें, इसे लाइक ए बैलून, पेट इतना हो जाए, ऊपर आ जाए, उसके बाद अपने मुंह से एक्सहेल करें। ठीक है, ठीक है। जब करेंगे आप स्टोमिक से आपको बकायदा, आपके जब नीचे प्रेस करेंगे ना, आवाजें आएंगी टक टक की आपकी। अच्छा, हाँ जी, जितना आपको जब प्रेस करेंगे। इसी तरह से फिर डीप ब्रीथ, इनहेल किया आपने, उसको होल्ड करना है अप्रॉक्सीमेट 10 से 20 सेकंड, फिर एक्सहेल। ठीक है। इस तरह से हम फ्लूटर पे जो हमारी रिब्स होती हैं, रिब्स पे हम हाथ रखेंगे, सेकंड जो एक्टिविटी हमारी। इसी तरह से ठीक है, लंबा सांस लेकर फिर जो है मुंह से जो है, ठीक है, जैसे थर्ड जैसे हमारा है वो है हमारे लंग्स के हवाले से। लंग्स को इस तरह रखेंगे हम। अब इसको छोड़ देना सिर्फ अपने लंग्स पे, अपने प्रेशर, एक्सहेल, फिर टुगेदर हार्ट पे रखना हाथ, दूसरा बेली बटन पे आप रखना। अब टुगेदर आपने डीप ब्रीथ करना है, इसको आप 20 सेकंड तक, 30 सेकंड तक आप लेके स्टार्ट फ्रॉम 10 सेकंड। अच्छा, उस वक्त जो दिमाग में फिल्म चल रही है, जो वाकई अक्सर चलती है हमारे दिमाग में, बंद नहीं होती क्या? तो क्लाइमेक्स होता ही नहीं है, पता नहीं कहाँ हम वो होते हैं, डूबे हुए, खोए हुए। उसके बाद जब ये 4 एक्टिविटी हो जाएगी ना, फिर हमने इस फिल्म को स्टॉप करना है। वो कैसे करना है? हमने अपने हाथों को बिल्कुल सेपरेट कर लेना है आपने, और अपनी आंखों को बंद कर लेना है, और एक चीज आपने सिग्नल देना है कि आपने ब्रेन में आपने किसी किस्म की कोई आवाज अपने दिमाग में नहीं, जैसे एक फोर्सफुली बोलता है कि डोंट डू, और इस तरह से आपने आराम से लेट जाना है। आप जब 5 मिनट्स गुजरेंगे तो आपको खुद महसूस होगा कि आपको नींद आ गई। और ये चीज मैंने अभी थाईलैंड में था, वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस में, बाकायदा उन लोगों ने हमें ये ट्रेनिंग कराई थी, और वाकई यही हुआ कि 5 मिनट के बाद हम सारे सोए हुए थे। ठीक है, और सुत रहमान जो है वो लगा लें, वो तो क्या मजा आएगा आपको। आप देख रहे हैं, नींद इतनी मीठी आती है, स्वीट नींद जो आप चाह रहे हो। तो एज ए मुस्लिम आप डॉक्टर्स, बहुत सारे डॉक्टर्स ने जो है, बाहर वालों ने जो है इसको अपनाया, उन्होंने अडॉप्ट किया। जो पेशेंट हैं घरों में सुकून चाहते हैं, नींद नहीं आती, तो सूरत रहमान जो है आप लोग चला लें, अपने सेल फोन पे चला लें, या माइक्रोफोन लगा लें, कुछ भी लगा लें, माइक लगा लें, कुछ भी लगा लें, बस जहाँ से आवाज आती है आपको, आप सुनेंगे तो आपको इतना सुकून मिलेगा। यकीन करें, मैं तो कोविड से रिकवर हुई सूरत रहमान की वजह से। देखिए, मुझे 4 दिन कॉन्टिन्यूसली पेन हुआ, मुझे हेडेक भी हुआ, बॉडी पेन भी शदीद हुआ। रिपीट करते जाए मुंह से, आप देखें कि कितना सुकून मिलता है। पहली रात जब मैंने सूरत रहमान लगाई, तो पहली रात थी, मुझे याद है, मैं कोरोना में मैं सोई, और इसे इलाज किए जाते हैं, बाहर के हॉस्पिटल्स में इलाज किया जाता है। तो रूहानियत को भी अहमियत दे, और रूहानियत से आपकी रूह जो है पुरसकून हो जाती है। एक्सरसाइज करें, जो भी कर लें, लेकिन जो एक मूवी चल रही होती है ना, वो बहुत रुकना मुश्किल होता है। उसकी वजह से जो है आपको जो मैं आज सुबह सुबह बता रही थी, ये न्यूज हो गई, ये फलां ने मार दिया, फलां कर दिया, तो इन चीजों से बंदा बचता है, गुस्सा कंट्रोल हो जाता है, जो एंजाइटी है उससे हम निकल जाते हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, जब हम अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते हैं उम्मीद के साथ, तो फिर हम जिंदगी की तरफ वापस लौट कर आते हैं। इसके साथ ही नाज़रीन, हम लोग चाह रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको। एक मतलब फिर डॉक्टर जमीर से बात करेंगे। डॉक्टर जमीर, ये बताएं कि कमर के दर्द जो है 2 तरह के होते हैं, एक जो है दायमी है, आर्जी है। और दायमी जो दर्द है वो तो हमेशा ये सुनने को मिलता है, बहुत सारी ख़वातीन में ये ज़्यादा पाए जाते हैं, मर्द हज़रात की, जिसको ये सही कह रही हूँ मैं? ऑब्वियसली लेडीज में ये ज़्यादा इशू है। बेसिकली उनका ज़्यादातर जो है वो अब अम्मी के मसरूफ रहने की वजह से
یہ تکلیف ہوتی ہے، اور جو یہ تکلیف جیسے بتایا ٹمپریرلی پین وہ کیسے ہوتا ہے، جیسے ہم نے ٹریولنگ کی، ٹریولنگ میں ایک ہی پوسچر میں ہم لوگ بیٹھ گئے، بالکل اگر کسی کے گھر گئے آپ اس کا میٹرس صحیح نہ ہو، میٹرس صحیح نہ ہونے کی وجہ سے وہ ایک ہی جگہ رات کو سونے کی وجہ سے یہ پین ایسی ہو جاتی ہے۔ یہ عارضی ہے یا ٹمپریرلی ایسے جو پین ہوتے ہیں جیسے اکثر میٹرس کہتے ہیں بدل لیں یا پھر چارپائی پہ سو جائیں یا پھر زمین پہ لیٹ جائیں ٹھیک رہیں گے؟ اچھا یہ الٹا ہو جاتا ہے، زمین پر اگر آپ سو کر دیکھیں تو مجھے لگتا ہے کمر میں درد میں اضافہ ہو گیا، یا اتنی سخت جگہ پر سونا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈاکٹر بولتا ہے نا کہ سخت چیز، اس مقصد یہ نہیں ہوتا کہ زمین پہ سوئیں، وہ کہتا ہے کہ جسے ہم لوگ پرانے وقتوں میں روئی کا جو گدا ہوتا تھا اس طرح کی کوئی 2 انچ والا کوئی بھی میٹرس ہو اس کے اوپر آپ کو سونا چاہیے۔ زمین پر تو ہمارے مسلس میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم لوگ اس پہ سو سکیں، بلکہ وہ پین کی انٹینسٹی زیادہ بڑھ جاتی ہے، تو زیادہ بڑھنے کی وجہ سے اوبیسلی پھر تکلیف زیادہ ہمیں ہوتی ہے۔ تو جیسے ابھی آپ بات کی جو ٹمپریرلی جو پین ہوتی ہے وہ ہوتا ہے ہمارا ٹریولنگ کی وجہ سے ہوتا ہے، یا میٹرس پہ آپ کا ایک باڈی آپ کی سیٹل ڈاؤن ہے اپنے گھر میں، آپ کہیں جاتے ہیں وہ میٹرس سیٹ نہ ہونے کی وجہ میٹرس اچھا نہ ہو، یہ وجوہات ہوتی ہیں۔ ایک جو دوسرا جو پین ہوتا ہے وہ پین جو ایک پرماننٹ پین ہوتا ہے وہ ایسے خدا نہ خاصا کوئی چوٹ لگنے کی وجہ سے، جرک لگنے کی وجہ سے، سلپ ہونے کی وجہ سے، کوئی نہ کوئی ٹراما ایسا ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ تکلیف بڑھتی ہے۔ گر جاتے ہیں اور جیسے بیک پہ گر گیا، واش روم میں لوگ گر جاتے ہیں، اور یہ تو بزرگ لوگ بہت گرتے ہیں جب وضو کر رہے ہوتے ہیں تو اکثر ایسے ہی ہوتا ہے۔ میں خود گری ہوں، میرے ساتھ ایسا ہوا 2 سال پہلے میں گری، اور آپ مانیں کہ میرے شکر ہے میں کمر کے بل نہیں تھی، میں بازو کے بل گری، اور اسی طرح لیکن کتنے عرصہ میرے بازو میں درد رہا۔ تو اس طرح کے درد جو ہے یہ اس پہ بھی ٹائم لگ جاتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ اوبیسلی جو پین جو اس طرح کے ہوتا ہے نا، جو آپ کو کوئی خدا نہ خاصا ایکسیڈنٹ دل کو جو تکلیف ہوتی ہے وہ تو اوبیسلی ٹائم لیتی ہے۔ اب اس ٹائم لینے کے ساتھ ساتھ پھر کیا ہوتا ہے اگر ہم اس کی پراپر طریقے سے پراپر میڈیکیشن ہو، پراپر ایکسرسائز ہو تو وہ پھر جلدی ریکور بھی ہو جاتے ہیں۔ ہم لوگ کیا کہتے ہیں موسٹلی ہم لوگ اگنور کرتے ہیں تکلیف، نہیں خود بخود ٹھیک ہو جائے گا، وہ پھر تکلیف بڑھتی ایکیوٹ ہو جاتی ہے، ایکیوٹ ہونے کی وجہ سے پھر ہمیں سرجری کی طرف اچھا، یا پھر ہم کیا کراتے ہیں آج میں بتا دوں، ہمیں فوراً مالش سخت ہاتھ سے، یہ بہت کامن ہے۔ میں سرائکی گھروں میں جو دیکھتی ہوں، مجھے نہیں پتا سب گھروں میں ایسے ہی ہوتا ہوگا، صرف سرائکی لوگ ایسے نہیں کرتے ہوں گے شاید، تو پہلا کام یہی ہوتا ہے کہیں گر گئے، شولڈر پہ لگی ہے، کمر پر لگی ہے، کہیں بھی لگی ہے، بازو پہ لگی ہے تو فوراً تیل اٹھایا اور بس رگڑنا شروع کر دیا۔ تو اس کے بیڈ افیکٹ کتنے ہیں، فوراً مالش جو کرتے ہیں اور سخت ہاتھ لگواتے ہیں اور سارا، تو کتنے نقصان ہوتے ہیں؟ دیکھیں جب سخت ہاتھ لگتا ہے اس وقت تو اس کو سکون ہوتا ہے، اس کے بعد کیا ہوتا ہے انفلیمڈ ہوتا ہے، سویل ہو جاتا ہے۔ اب جیسے ایک ٹیشو ہے، اب ہمیں پسینہ آیا ہمیں، تو ہم نے کہ جسٹ اس کو جیسے ہم پریسنگ کرتے ہیں، اگر اس کو جب رب کرتے تو وہ ختم ہو جاتا ہے، وہ میں کہ عجیب سا اس کا ہو جاتا ہے، یہ رول ہو جاتا ہے یہ۔ اب باڈی کی بھی کنڈیشن اسی طرح سے مسلس کی کنڈیشن ہے، جب آپ اس کو رب کرتے ہیں، رب میں کہ غلط انداز سے کرنے کی وجہ سے آپ کے مسلس پہ بڑا ٹیشوز آپ کے ڈیمیج ہوتے ہیں، آپ کے مسلس جو ہے انفلیمڈ ہو جاتی ہے۔ اب ہم نے کرنا کیا ہے، اس تکلیف کو تو ہم نے بڑا ڈسکرائب کر دیا، بڑا ٹھیک ٹھاک بتا دی یہ ہے۔ اب اس کا سولوشن کیا ہے؟ سولوشن از ویری سمپل۔ آپ کو جب بھی کمر کی تکلیف ہوئی، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کے جو فنگرز ہیں اپنے دونوں ہاتھ لے جانے پیچھے، جو آپ کی اسپائنل کارڈ ہے نا، اسپائنل کارڈ پہ آپ نے یہ ہاتھوں کو ایسے آپ نے رکھا، یہ پیچھے سے ہولڈ کر لیا۔ اب آپ نے امیڈیٹ درد سے چھٹکارا کیسے، اس کو آپ نے لائک اسکریچ کرنا ہے، اسکریچز لائک آپ کے جو پورز ہیں، آپ کے ڈیجٹس ہیں، اس سے آپ نے رکھنا ہے اس کنڈیشن کو، اس طرح سے آپ نے اسکریچز کرنے آپ نے۔ آپ کیا کہ جو ایک ریجیڈیٹی ہے، اسپیسیسٹی ہے، اس میں سٹفنس ہے، امیڈیٹ وہ اگر کمر کے بیک یوں گئے تو یوں دبانا ہے ہم نے، اس کو اس طرح سے اس کو لائک اسکریچ ہاتھ میرے ہے نا، اسے بسائڈ ڈائریکٹ ورٹیبراز پہ نہیں، بسائڈ آف اسپائن، اس پہ آپ نے ہاتھ اس کو لائک اس کو رب کریں، کہ جہاں سے اگر تھیریسک ریجن سے اس کو خوب کریں، اس کے بعد اس کو آپ نے پریسنگ کیسے کرتے ہیں، جیسے یہ ہے اسی طرح سے اس کو آپ نے پریس کرنا ہے، میں کہ یہ تھرو آپ کی کاکسک جو ہے نا، چھوٹی جو ہڈی سے ہم بولتے ہیں نارملی، تو وہیں تک آپ نے اس کو اچھی طریقے سے کرنا۔ اس میں کیا ہے، ایک تو مسلس کی جو اسٹیفنس ہے وہ اسٹیفنس ختم ہوگی، سیکنڈ جو پور سرکولیشن ہے، سرکولیشن بہتر ہو جائے گی، اس کے بعد پین کی انٹینسٹی امیڈیٹ آپ کی ختم ہوگی۔ ایک سوال جو میرے ذہن میں آ رہا ہے اس ٹائم، ایک کام تو یہ کرتے ہیں، دوسرا کام ہم لوگ جو کرتے ہیں وہ ہے ٹکور کرنا،
इस्त्री से टकोर, घर में गर्म थैली से टकोर करना, तो टकोर ठंडी होनी चाहिए, गर्म होनी चाहिए? टकोर के हवाले से बता दें, ये टकोर जो हम करते हैं। 2 चीजें हैं। अगर आपको महसूस हो रहा है कि आपके जो है किसी भी एरिया पे हीट बहुत ज्यादा है, गर्माइश ज्यादा है, फॉर एग्जाम्पल मुझे चोट लगी है, चोट से हीट है, उस वक्त आपने हीट नहीं देनी, उस वक्त आपने आइसिंग करनी है। आपने किसी भी शॉपर में आपने आइस डाल के उसके सब आपने उसको टकोर करनी है आइस। अगर आपको वैसे दर्द है, अब हीट नहीं है, बॉडी टेम्परेचर को थोड़ा सा असेस कर लेंगे ना। तो ये जरा मुश्किल है। फौरन चोट लगी तो आपने गर्म नहीं अगर करना देखें उसको, उसमें फिर क्या होगा, पेन की इंटेंसिटी समटाइम बढ़ भी जाती है। ठीक है, वो क्या है, जस्ट आपने जस्ट ऐसे असेस किया, जैसे हम अपना बॉडी टेम्परेचर लेते हैं, जैसे हमें बुखार हो जाता है, बॉडी टेम्परेचर को असेस करने के लिए हम लोग अक्सर असेस करते हैं कि बुखार तो नहीं है। इसी तरह से उस पेन जगह पे आपने जस्ट असेस करना, उसके बाद आप चूंकि ठीक है। तो आपने देखना है कि अगर वो जो है बॉडी का जो टेम्परेचर है गर्म है, तो फिर आपने उस पर गर्म टकोर नहीं करनी, ठंडी टकोर करनी है। बर्फ लें या बर्फ को किसी कपड़े में ले, डायरेक्ट भी इस्तेमाल नहीं करना, ठीक है ना? सही कह रही हूँ डॉक्टर जमील? थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। और मरियम से मैं जो लास्ट सवाल पूछना चाहूँगी, ये पूछना चाहूँगी कि ज़हनी सेहत के लिए किन चीज़ों को मद्देनजर रखना चाहिए? कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ टिप्स हैं तो वो बता दें। बिल्कुल है। देखिए, सबसे पहली चीज़, जो चीज़ हमारे हाथ में है, अगर हम लोग डिटेक्ट कर लें खुद से कि जी हम लोग मेंटली हेल्दी आजकल नहीं है, या हम फ्रस्ट्रेशन में हैं, या हम लोग परेशान हैं, सिचुएशनल डिप्रेशन हुआ हुआ, एंग्जाइटी की स्टेट में आ जाते हैं, पैनिक अटैक्स हो रहे हैं किसी बुरी खबर को सुन के, या कोई न्यूज़ स्पेशली सुन के कि आज कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं, नई स्ट्रेन आ रही है, अब नया वायरस म्यूटेटेड सामने आ गया है, तो इस तरह की चीज़ें देखने से एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा लेवल इसका बढ़ जाता है। तो इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए जो चीज़ हमारे हाथ में हम ये कर सकते हैं, एक तो हम अपनी डाइट को अच्छा रखें, फिजिकल एक्सरसाइज को जो है वो अपनी रूटीन का हिस्सा बना लें। इसके अलावा मेंटल एक्सरसाइज भी, जैसे मैंने बताया कि PMR कर सकते हैं, वो हमें मेंटली भी सूट करेगी और फिजिकली तो करेगी ही करेगी। डीप ब्रीदिंग कर सकते हैं, विजुअलाइजेशन कर सकते हैं। विजुअलाइजेशन में होता है कि आप इसी तरह जैसे मैंने बताया कि रिलैक्स स्टेट में बैठ जाएं और डीप ब्रीदिंग करते करते कोई बहुत ही अच्छा सा, चाहे अपने बचपन का या चाहे अपनी प्रेजेंट का कोई अच्छा सा कोई एक सीन, आंखें बंद करके या खोल के खुशगवार सीन अपने जो है वो दिमाग में उसको चलाना शुरू हो जाए। ठीक है, वो एक सीन आप ले लें और उस सीन में क्या करेंगे, ऐसे नहीं कि वो सीन हम लोग बस विजुलाइज कर रहे हैं और बस खत्म हो गया। उसमें एक एक चीज, जैसे अगर मैं सीनरी को विजुलाइज कर रही हूँ कि जैसे मैं कश्मीर गई थी तो वहां पे किस तरह से क्या था, तो मैं सिर्फ एक सीन को नहीं करूंगी, मैं ये भी देखूंगी कि मैं इस टाइम वहां पे सूरज निकला था, उसके बाद कैसे आहिस्ता आहिस्ता करके रोशनी होना शुरू हुई थी, रिवर का फ्लो कैसा था, कितने लोग थे, मैं क्या कर, एक एक चीज जो आपने उस टाइम में की वो सब आप विजुलाइज करें। सीन में खो गई हूँ। कि बहुत बहुत शुक्रिया और मजे की बात बताई है। अगर आप जो है रिलैक्स करना चाहते हैं तो फिर अपनी जिंदगी के खुशगवार जो लम्हे हैं, चाहे बचपन जो है वो हमेशा हमें खुशगवार लगता है, क्योंकि उसमें यार कोई टेंशन ही नहीं थी ना, बस खाना है, पीना है, खेलना है बस और सोना है। तो वो टाइम याद कर लें, वो अच्छी अच्छी बातें, अपने दोस्तों की बातें, तो यकीनन आप रिलैक्स मोड में आ जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया मरियम अली जैदी, आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा। डॉक्टर जमील अल्ताफ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने वक्त निकाला। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मतलब फिर। जैसे कि आप लोग जानते हैं, कल जो है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की बरसी थी 13वीं, और जो है गढ़ी खुदाबख्श में, और एक जलसा था, बिल्कुल वहाँ लोग जमा थे, और यकीनन मैं भी बहुत ज़्यादा इंस्पायर हूँ उनसे, और 2 मरतबा जो है पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर भी रहीं, और माशाल्लाह एक निडर, बेबाक, बहादुर खातून थी वो, और मेरा ख्याल है उन जैसी कोई भी खातून नहीं है, और ना ही हमें ऐसा जो है एहसास मैं कहती हूँ दोबारा मिल सकता है। और जिस तरह उन्होंने सियासत की और जिस तरह साबित कदम रही, शायद ही किसी और में ये चीज़ पाई जाती हो, और बहुत एक अजीम लीडर थी। और आज उस हवाले से बात भी करेंगे, उनकी पर्सनैलिटी के हवाले से, उनकी सियासत में जो उन्होंने पेशकदमी की, जो आगे जिस तरह बढ़ी, और जिस तरह जो इनका अंदाज था। और यकीनन आज भी तकरीबन 13 साल गुजर गए हैं,
تو انہوں نے جو جس طرح لوگوں کے دلوں میں گھر کیا شاید جو ہے کوئی بھول سکے، چاہے وہ پاکستان پیپل پارٹی سے تعلق رکھتا ہے یا نہیں رکھتا، لیکن ان کی جو قائدانہ صلاحیتیں ہیں ان کو ماننے سے انکار نہیں کر سکتا۔ انہیں دختر مشرق بھی کہا جاتا ہے۔ آج ان کی پرسنالٹی کے حوالے سے، ان کی ذات کے حوالے سے، ان کی زندگی کے حوالے سے ہم بات کریں گے، اور ہمارے ساتھ ہیں سابق MP ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے نفیس انصاری صاحب ہیں، ان کو ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے۔ تھینک یو، آپ تشریف لائے، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اور ہمارے ساتھ ایک ٹیلنٹڈ نوجوان ہے، اور سریکی جو ہے وسیب کو یا خطے کو عام طور پر یہی سمجھا جاتا ہے کہ یہاں جو ہے زیادہ لوگ تعلیم یافتہ نہیں ہے، ٹیلنٹڈ نہیں ہے، اور یہ کہنا ہے دوسروں کا، یا دیہات سے سمجھا جاتا ہے۔ ملتان جو ہے اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کوئی گاؤں ہے یا جی نہیں، ایک بہت بڑا شہر ہے، اور جو ہے تقریباً پاکستان میں تیسرے سے چوتھے نمبر پر یہ آتا ہے اگر ہم ملتان کی بات کرتے ہیں، اور یہاں بھی بہت ٹیلنٹڈ نوجوان پائے جاتے ہیں، اپنے ہی زبان میں یعنی کہ سریکی زبان میں کام کر رہے ہیں، ویلوگر ہیں، اور ویلا منڈا کے نام سے ان کا چینل ہے، اور ماشاءاللہ بہت زیادہ ملینز میں ان کے ویورز ہیں۔ محمد شہزاد ہیں ہمارے ساتھ، ان کو ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے۔ کیا حال ہے شہزاد؟ الحمدللہ، اللہ پاک کا شکر ہے، آپ نے آپ ٹھیک؟ بالکل ٹھیک ٹھاک۔ تو یہ شہزاد میں صحیح کہہ رہی تھی، کچھ لوگوں نے کنسیپٹ بٹھا لیا ہے کہ یہاں جو ہے وہ کام نہیں ہو رہا، جو اردو یا پنجابی معذرت کے ساتھ کچھ لوگوں نے ایسا بٹھا لیا ہے کہ کام ہوتا ہے سریکی زبان میں۔ سریکی خود جو ہے وہ کہتے ہیں کہ زیادہ ہم لوگ ورک نہیں کر رہے، تو کیسے سٹارٹ کیا اور کس طرح سٹارٹ کیا، کیسے شوق ہوا، کچھ بتاؤ۔ بالکل، ہمارا کسی اور لینگویج کے ساتھ بھی اختلافات نہیں ہیں، بالکل ہم جو ہے نا اپنی لینگویج، ہماری جو سرائکی لینگویج ہے اس کو بہت پیچھے سمجھا جاتا تھا۔ اچھا، یہ ہم نے خود بھی ایسا سمجھا، یہ دوسروں کا قصور نہیں ہے، ہم دوسروں کو بلیم نہیں دے سکتے۔ یہ سریکی جو لوگ ہیں، ہم لوگ خود جو ہیں بعض ٹائم جب بول رہے ہوتے تو اوائڈ کر رہے ہوتے، یار نہیں بولنا، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ ہاں جی، ہوں ایسی کوئی بھی سچویشن کہہ دی جی بالکل ہی میں کہ اگر اساں پہلے کتھیں شہر چ ونج بہواں پڑھے لوگ لکھے لوگوں دے وچ تو اتھاں مطلب اساں سرائکی بولن تو تھوڑا جھجکدے آسے کہ بھئی اتھاں تو یار اساں دیسی ان پڑھ گوار یا اس ٹائپ دا ساڈے ذہن وچ کنسیپٹ ساڈی اپنی غلط فہمی آئی پئی، ਤਾਂ ਇਸ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਆਪ ਹੀ ਐਡ ਕਰ ਗਏ। ਲੇਕਿਨ ਅਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਬਈ ਮੇਰੇ ਕੋ ਆਪ ਕੋ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਸ ਡਿਜੀਟਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਥਾਂ ਸ਼ੌਕ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਕੰਮ ਤਾਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਮਤਲਬ ਉਰਦੂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਮਤਲਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਕੌਮੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਵੀ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਮੈਂ ਸਰਾਇਕੀ ਤੇ ਵਰਕ ਕਰਾਂ। جس ٹائم میں سٹارٹ کیا تو میرے کو میرے سینئرز نے مشورہ دیتا کہ سرائکی تے کرنا پے، لیکن سرائکی ایک محدود زبان تک محدود رہے ویسے جڑا بھی تیری ویڈیوز ہے علاقے تک محدود رہے لوگ جڑے ہیں جی بالکل اپروچ کرتے میں کہ لیکن یہ کہ میرے کو دلی طور تے جڑا نا سکون ملدا ہے، مزہ آندا ہے اندے سرائکی وچ کام کر کے، کوئی مسئلہ نہیں، راحت ملدی ہے میرے کو۔ لیکن یہ ہے کہ جتھاں بھی میں جانا ویسا اپنی سرائکی دی وجہ تو جانا ویسا میری سرائکی کو جڑا نا پہچان مل سی، تا میں سارے لینگویجز کو جڑا نا چھوڑ کے تے میں اپنی مادری لینگویج سرائکی کو ہی سلیکٹ کیتا تے ہی دیتے کام کرنا سٹارٹ کر دیتا تھا۔ الحمدللہ اللہ پاک دی مہربانی، میرے والدین دے دعاواں، دوستاں دی محبتاں تے الحمدللہ اج پاکستان دے وچ نام ہے پیا، اللہ پاک دی مہربانی ہے۔ سرائکی کو بہت جڑا نا عزت دیتی ویندی ہے تے بہت قدر نال سنی ویندی ہے۔ ویسے بھی ساری مشہور ہے بھئی کہ سرائکی ایک میٹھی زبان ہے، میٹھی زبان ہے، یہاں کے لوگ مہمان نواز ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ایسا ہے ہم لوگ خوش ہوتے ہیں کوئی بھی کسی شہر سے آ جائے، اور ہم لوگ کوشش کریں ان کو ٹائم نکال کر دیں اور ان کو گھمائے پھرائیں اور دکھائیں کہ ہماری سرائکی جو ثقافت ہے وہ کیا ہے۔ تو مزید بات کرتے ہیں، نفیس انصاری صاحب آپ کی طرف چلتے ہیں اور محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کے حوالے سے جاننا چاہیں گے۔ آپ نے بہت وقت گزارا جو ہے پارٹی کے ساتھ اور اب بھی منسلک ہی ہیں، تو آغاز کرتے ہیں کہ ایسی جو لیڈر ہے، کہتے ہیں نا صدیوں میں ایسے لیڈر پیدا ہوتے ہیں، اور ایسے بے باک اور نڈر لیڈر کے حوالے سے کیا کہیں گے، کتنا عرصہ ساتھ رہے، کیا محسوس کیا، کس طرح کی شخصیت تھی بے نظیر بھٹو صاحبہ کی، کچھ بتائیں اس حوالے سے۔ دختر مشرق جیسے آپ نے فرمایا، سب سے پہلے جو میں گزارش کروں گا کہ جیسے آپ نے یہ فرمایا کہ کل کا جلسہ 13 سال کے بعد کل کے جلسے میں، جو کہ ان کی اصل میں ایک برسی تھی بالکل، تاریخ نے ایک چیز بڑے فخر سے لکھے گی، تاریخ کے مورخین خاص طور پر، کہ وہی جو ایک شعر ہے نا کہ ڈھونڈیں گے ہمیں ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہیں، بی بی نے کل کے جلسے میں ثابت کیا اس کے روزے نے، اس کی قبر مبارک نے، کہ ملک کی جتنی بھی اپوزیشن جماعتیں ہیں یا جو بھی نوجوان طبقہ ہے، جو بھی خواتین کی اکثریت ہے، وہ اس کے گرد جمع ہو چکی ہے۔
इसको एक वाकई दुख्तर मशरक तस्लीम कर दिया गया है। अब उनकी इब्तदाई ज़िंदगी के मैं पहले गुजारिश करूँगा कि वो 21 जून 1953 को जुल्फ़िकार अली भुट्टो साबिक़ सदर पाकिस्तान, साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान के घर पैदा हुई। इब्तदाई तालीम उन्होंने अमेरिका और इंग्लैंड से की। उसके बाद उन तालिब इल्मी के ज़माने में भी वो चूँकि प्राइम मिनिस्टर थे, उनके वालिद मरहूम शहीद, उनके साथ वो फिरती रहीं। यानी जिसका सबसे बड़ा उनको तजर्बा हुआ उस वक्त हुआ जबकि स्टूडेंट के दौरान एक आपके सामने एक माहिदा होता है जो इंदिरा गांधी वज़ीर आज़म थी और हमारा मुल्क 2 लख्त हो जाता है। 1 लाख के करीब हमारे फौजी जो हैं और वो इंडिया की कैद में हैं। हज़ारों किलोमीटर रकबा जो है वो उनके उस पर जारिये से उन्होंने कब्जा किया हुआ है। मुल्क टूट फूट का शिकार है। ईस्ट पाकिस्तान अलहदा हो के बांग्लादेश बन गया है और पाकिस्तान की जो एक सूरत हाल ऐसी गंभीर हो चुकी है कि उसकी इक्तसादी सूरत हाल सियासी वैसे ख़त्म हो गई और उसकी जो इकानमी है और जो एक अनरेस्ट थी उसको जिंदा करने के लिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने उन दिनों में भी सबसे पहले फैसला किया। शिमला से पहले वो उनकी भी अजमत थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की, जो कि तारीख में बहुत कम लोग ऐसे कायदीन पैदा होते हैं जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब से जो, क्योंकि उन्होंने शिमले से आ जाने से पहले तमाम अपोजिशन पार्टियों के साथ बराह रास्त मुलाकातें की। मौलाना मौदूदी साहब के घर चले गए, दूसरों के शाह अहमद नूरानी साहब के पास मिले गए, पूरी तरह एक उन्होंने कंसेंसस लेके यूनानिमस डिसीजन करके शिमला तशरीफ ले गए और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की दुख्तर उनके साथ जो कि बड़ी बेटी थी उनकी साथ तशरीफ लाती हैं। वहाँ उनको एक नया सिलसिला मिलता है, नई उनकी बातें होती हैं और सियासत में उनको एक बहुत ही बड़ा उनको एक एज मिलता है जो कि किसी और को नहीं तस्लीम किया। ठीक है, ये तो सियासत उन्होंने अपने वालिद साहब से सीखी और जो है ज़माना तालिब इल्म में ही उनको दिलचस्पी थी सियासत में, और लेकिन उन्होंने जो अंदाज अपनाया, उन्होंने अपना अंदाज उनका जो सियासत का है या सियासत करने का बिल्कुल अपने वालिद के ही कॉपी थी। वो बिल्कुल ठीक है, कहा जा सकता है बिल्कुल वैसा ही अंदाज। और उससे जो है क्योंकि खातून का जो आना है सियासत में बड़ा मुश्किल होता है और फिर अपना नाम बनाना, उनको ठीक है वालिद का एज था लेकिन उनका अपनी जो जद्दोजहद थी जो उन्होंने की सियासी उसमें अगर हम बात करते हैं फील्ड में, तो ये बहुत जो है कहते हैं कि सियासत जो उनकी थी एक अलग तरह की थी, मुनफिद अंदाज में सियासत करती, इंतकामी सियासत पर तो वो बिलीव ही नहीं करती थी ना। उनकी लाइफ के दो चैप्टर होंगे। हाँ, उनके वालिद मोहतरम को कोई और हालात मिले, उन्हें कुछ और हालात मिले। बिल्कुल, वालिद साहब तो आए, उस अयूब खां से अलहदा हुए, ताशकंद डिक्लेरेशन की वजह से कश्मीर इशू पर उन्होंने मुखालफत की जिससे अवाम उनके गिर्द घूमी और उनमें जो चार्म था, अट्रैक्टिव चार्म था कि वो एक सहरंगेज शख्सियत थे, लोग पागलों की तरह उनके पीछे आती थी और 70 के इलेक्शन में साबित किया जिस तरह क्लीन स्वीप। लेकिन उनके जो मामला थे वो कुछ मुख्तलिफ थे, इसमें कोई शक नहीं कि वालिद का मुकाबला नहीं कर सकते, लेकिन उन्होंने दुनिया से भी सीखा, अपने हालात से भी सीखा, तालीम से भी सीखा और पाकिस्तान के हालात से भी उनको बड़ा गहरा असर पड़ा। पहली बात तो ये हुई कि 1977 तक वो जबकि उनके वालिद साहब को किया गया, वो सियासत इतनी तल्लकात नहीं थी लेकिन मुतालियाती तौर पर बहुत आगे चली गई थी। जब उनके वालिद साहब को अरेस्ट किया गया, उनका वो दौर शुरू होता है जो कि उन्हें जनरल ज़िया जो है वो उन्हें अरेस्ट कर लेता है और तो कोई ढूंढता नहीं। उनके वालिद साहब फरमाया करते थे करते क्या हो जनरल ज़िया, अगर मेरे पास कोई केस मेरे खिलाफ बनाना, करप्शन का बनाओ, एक यही कागजी केस बना दिया जिसमें अबेटमेंट का केस है, इसमें क्या, आओ मैदान में, मुझे बताओ मैं करप्ट हूं। उनके कोई मैदान में आए, जेल में गिरफ्तार किया गया, जुर्रत की एक जज ने हाई कोर्ट ने उनकी बेल आउट किया जिस पर एक उन्होंने फुल बेंच बनाया जिसमें उनके मुखालफिन शामिल थे इसमें हाई कोर्ट में, और ये ट्रायल सेशन जज के पास होना चाहिए था मर्डर केस का, लेकिन पाकिस्तान की तारीख में चंद एक लम्हात नहीं, मेरे ख्याल में, मैं वकील हूं, वही एक केस था जो कि डायरेक्ट हाई कोर्ट ने उसकी समाअत की। 5 जजों ने सुना जिनकी उनके साथ पुरानी दुश्मनी थी, किसी वजह से उन्हें जज नहीं की प्रमोशन नहीं मिली, किसी वजह से उन्हें इग्नोर किया गया, उनको वो जजों का बेंच बना के उन्हें सजाए मौत दी जाती है और उस वक्त वो स्ट्रगल की लाइफ शुरू होती है। यानी ये हाल है कि जेल में लाहौर में उन्हें मुक़य्यद किया गया, लाहौर में उनका ट्रायल हुआ,
उनका अलहदा कटहरा बनाया जाते हैं। एक बेटी बेचारी तो ये उस वक्त एक बेटी थी जो स्ट्रगल की जब वालिद साहब उनके जेल में थे, तो उस हवाले से बताइए। हालात तो उस वक्त ये थे कि जब उन्हें मिलने आते थे उन पर 100 पाबंदियां वो करती थी। उनके साथ कर्नल रैंक के आदमी बैठ जाया करते थे, फौज के बड़े बड़े आदमी, पुलिस बैठती थी, खुफिया एजेंसियों की उन्हें साफ बात नहीं करनी देती थी। किसी तरीके से वो चिटें वगैरह दे देते थे जिनमें कुछ लिख के दिया होता था। मसलन वहाँ के वाकयात ये है कि उन्हें पाबंदी थी, उनकी मर्जी, जब मर्जी उठो बीबी घर जाओ, आप क्या है। मुलाकात के टाइम में होता था, जब वो अदालत में आती थी जहां इंसाफ मिलना चाहिए था उन्हें दूर बैठा दिया जाता था, उन्हें कायदे अवाम के साथ मिलने नहीं दिया जाता था। वैसीयत के एक आदमी जो है कैदी को, हम भी कैद में हो, कोई मर्डर केस में हो, हथकड़ी लगी हो तो उन्हें मिलते दिया जाता है, चलो जी मिले कोई नहीं। बेटी खास तौर पे माँ भी उनके साथ होती थी। उसके बाद ये भी तारीख है कि उनको कजाफी स्टेडियम में एक मैच होता है, टेस्ट मैच होता है, उसमें पाकिस्तान का मुकाबला होता है, वहां वो चली जाती हैं दोनों, माँ को 4-5 जगह उनके सर पे जरबात आई, बेहोश हो गई, पुलिस ने लाठी चार्ज किया, उसमें उनको यानी रोका गया। और ये तशद्दुद, ये समझें कि एक रियासती तशद्दुद के जरिए, किसी आम तशद्दुद के नहीं। और उस वक्त ये भी तारीख कहती है कि अगर उस वक्त जो कौमी इत्तेहाद बना था जिसमें 9 जमातें इकट्ठी थी, और जब वो दोबारा इलेक्शन कर, जनरल ज़िया ने कहा गया कि मैं 90 दिन में इलेक्शन कराऊंगा, अगर 90 दिन में इलेक्शन हो जाए, बेशक चेयरमैन साहब जेल में रहते लेकिन वो क्लीन स्वीप करती। अब उनको जो उनके दिल में जो हालात आए, उनकी खाने का भी ख्याल रखना, उनकी ट्रायल के मतलब भी सारी करना, वकीलों के पास जाना, पब्लिक में भी जाना, वो मजलूमियत की ऐसी दास्तान है जो कम ही मशरक में ऐसी दास्तान हुई हो। ठीक, इस पर मज़ीद बात करते हैं और मोहम्मद शहजाद हमारे साथ है, सराकी जो है से बात करते हैं। तो क्या बना रहे हो, कुछ बताओ। चैनल जो है वेले मुंडे के नाम से है, तो वेला तो ये नाम क्यों सिलेक्ट किया, ये बताओ। ये मैं स्टार्ट में जब मैं छोटा था तो आपको बताया कि मुझे बचपन से ये शौक था। मैं सराकी गाल करना ज़्यादा बेहतर है। जरूर, बिल्कुल। तो मैं छोटा आमी तो मेरे को मतलब कि स्टडी ते जरा घट ध्यान होता ही, ते डिजिटल दे टीवी दे मूवीज देखने का ज़्यादा शौक होता है, जिस वजह तो मैं थोड़ा स्टडी भी कमज़ोर आमी पिया। तो मैं उस टाइम वेला आमी पिया मैट्रिक करके, ते वाला मैं कुछ विच गैप गैन कीता ना, स्कूल छोड़ दिता। तो उस दौरान वेला थी गया मैं, तो मैं ये चैनल स्टार्ट किया, तो मैं सोचा कि नाम क्या रखा, कोई डिफरेंट नाम होना चाहिए जेड़ा बिल्कुल ही कहने का नाम यूनिक नाम होना चाहिए। लेकिन उस टाइम बचपन की सोच आई, बचपन की सोच है तो उस टाइम पे इहो जी ही ऊट पटांग चीज़ वेला मुंडा, यानी मैं फ्री हूं तो वेला मुंडा रख दिया, यानी यूनिक नाम जी। बस इहो जी ये बस उस टाइम उस दौरान वाल वेला मुंडा ही सिलेक्ट किया है। लेकिन उन तो बाद जो वायरल था तो बात हूं इस नाम वाली वेला मुंडा है। भाई अच्छा ये बताया फिर इससे क्या क्या दिखा क्या रहे हैं, बना क्या? नहीं, मैंने अभी तक वीडियो नहीं देखी इसलिए मैं पूछ रही हूँ, बताएं क्या बना। वो इवें कि मैं अपना सराइकी कल्चर दिखाना, ठीक है, जेड़ा मेरे इलाके दे कोई शादियां सराइकी कल्चर दे हिसाब नाल, ठीक है, अपनी सकाफत कुछ दिखे ने अपने ओल्ड कल्चर दे जिवें शादी होंदी है फुल वो पुराना तरीका, उथों दे मेले थी गए इलाके दे गांव दे, मतलब कि जेड़ा गांव दा कल्चर होंदा है बिल्कुल देसी माहौल, ठीक है, जेड़े सारे गांव च पाया वैंदा है। जेड़े शहरी लोग हैं जिन्हां को टाइम क्या नहीं होंदा, काम तो फुर्सत नहीं मिलती गांव च वन के विजिट करन या देखन, क्योंकि आजकल बहु मसरूफ जिंदगी हर बंदे दी। तो असां उन्हां चीज़ां को छोटे छोटे सीन जेड़े मतलब कि बहु ही लुत्फअंदोज ते बहु मज़ेदार होंदन, जैको असां निसे एंजॉय कर सकते हैं। है और बहुत सारे यूनिक है। अब शादी की जब बात करते हैं सैकड़ों में बहुत सारे नए हैं, नींद पता नहीं क्या क्या है, नींद दे ऐसा मतलब कि उर्दू तो इस्लामी वगैरह थे उन्हें को थोड़ा पढ़े लिखे होंदे चाहे लैंग्वेज, लेकिन असां उन्हें को नींद सदे ने वो छोटे छोटे चीज़ां को जल्ले कुल मिला के असां एक वीडियो तैयार करें तो बहुत लुत्फअंदोज बहुत मज़ेदार एक वीडियो बन वेंदी है। तो अलहमदुलिल्लाह इस वजह तो मेरे को सराइकी जड़ा मेरा सराइकी खिता है, मेरे को जी सराइकी लोग जड़े ना मेरे को बहुत ज़्यादा प्यार देंगे पे। अलहमदुलिल्लाह वाला ये कि कुछ लोग इंज हैं पे जिन्हें को सराइकी बोलनी नहीं आती, सिर्फ सराइकी समझ आती है, वो मेरी वीडियो को वॉच करें। तो बाज़ टाइम तो इंज भी थे जिन्हें को ना सराइकी समझ आती है ना ही उन्हें बोलनी आती है, लेकिन वल भी वो दे दिन मेरे वीडियो तो मैंने पूछा कि यार जो तो समझ ही नहीं आती बोलनी भी नहीं आती तो वल क्यों वीडियो दे दे। वो आदमी के बाद साकू जड़ा ना वीडियो देख के थोड़ा कल्चर ये चीज़ देख के सब बड़ा मजा आता है, जिस वजह तो असा थोड़ी वीडियो को दे दें तो वीडियो को लाइक करें। अच्छा वेले बैठे तक आइडिया आया जी। अच्छा ये बहुत कम लोगों में है कि फ्री बैठे हैं। कोविड-19 में भी यही था, जब स्टार्ट हुआ तो वे यही कह रही थी आप फ्री हैं, आपके पास बहुत टाइम है, तो नौजवान घर बैठे बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन बहुत कम है नौजवान। वैसे तो हम पबजी भी खेल रहे हैं, दूसरी गेम्स भी खेल रहे हैं,
यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस भी देख रहे हैं, लेकिन कभी ये आइडिया नहीं आता कि यार हमें भी कुछ करना चाहिए, यहाँ से भी अर्न किया जा सकता है। तो वेला बैठा वेला तो नहीं आना वाला, तो कमान दे तो माशाल्लाह ही पिया चलदा पे कि मतलब कुछ एजा कीता वने कि मेरा डिजिटल मीडिया दे उत्ते आवन दा शौक है, स्क्रीन दे उत्ते आवां, मतलब अच्छा इन्हें वास्ते क्या तैयारी होंदी जहन विच, कुछ आइडियाज यकीनन क्रिएट करने पौंदे? जी तैयारी तो होंदी है, क्या होंदे, क्या स्टार्ट करेंगे और इहदे वास्ते क्या इक्विपमेंट की जरूरत होंदी? लोग आदन कि कुछ कैमरा होवे, कुछ खर्चा करना वो सी, क्या इन स्पेंडिंग है? जी इंदे उत्ते ए पिया कि मेन चीज होंदे थोड़े जहन दी जेडी स्टोरी है भाई कि तुसा स्टार्ट किवें करनी है, उंदा को फन किवें देवना है कि सारे खुश रहन, कहीं दे दिल को भी चोट ना पहुंचे, उंदा एंड करना किवें करना, मतलब कि एक स्क्रिप्ट मोटी मोटी माइंड च एक साको सोचनी पौंदी है। उंदे उत्ते सोच के वल कोई अच्छा कैमरा होवे, इतना भी डाउन ना होवे कि पब्लिक को नजर कशा ना होवे, इतना हाई क्वालिटी भी ना होवे, थोड़ा कंटेंट अच्छा होवे तो कैमरा गुजारे लेके होवे तो चल वेंदा काम। ठीक है। तो मैं स्टार्ट तो एक मोबाइल तो काम स्टार्ट किया ही, तो उस टाइम मैं वाले इनते मतलब छोटे छोटे ब्रेक जड़ा चीज़ों का मेरे को शौक है, उन्होंने फोकस करके वो थोड़ा बड़ा करके क्लियर करके पब्लिक को दिखाया। तो पब्लिक जड़े खास तौर पर शहरी लोग हैं उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद किया, क्योंकि आजकल मसरूफ जिंदगी कोई लाइव आन के देख नहीं सकता। ठीक है, अपने सकाफत जैसे जल गाल करने हैं, अपने वसेब की जैसा गाल करने हैं, जनूबी पंजाब की गाल करने हैं, दही इलाके की गाल करने हैं, ठीक है ना? तो इतना आज भी लोग बहुत सादा हैं बिल्कुल, और एक मेरे दुख शामिल थे नहीं थे, जबकि शहरी इलाके में छोड़ वो कह नहीं रहा, बहुत मसरूफ जिंदगी है, हर एक की जिंदगी जो है अफरा तफरी है। तो वाल वो चीज़ा टाइम निकालना और किस चीज़ें मैं तो बहुत अपीलिंग लगती है कि सारे आओ तो सारे देहाती इलाके में क्या देखने को मिलती और दसो साढ़े सराइकी इलाके च एक तो ये चीज़ मेरे को बहुत पसंद है पे कि इतना जड़ी भी चीज़ होंगी है ना बहुत खालिस मिलती है बनिस्बत बामुकाबला शहर की, क्योंकि साढ़े अखियों के सामने तैयार थी है देसी घी थी गया, गुड़ थी गया, या एक कक्को थी गई सराकी दे, मतलब काफ़ी छोटे छोटे लेकिन मज़ेदार है आइटम होने पिया। असा ये जल्द चीज़ा दिखाना है तो पब्लिक काफ़ी मजबूर थी देख के, जल्द वीडियो दे बैठन यकीनन उन्होंने मुँह च पानी भी आदा बैठा होंगे, क्योंकि ये बनया गन्ना थी गया उनकी रौ निकलती पियोंदी है। असा मतलब ये छोटे छोटे चीज़ा दिखाने है, वल उनका गुड़ बनता पियोंदे, गर्म गुड़ को खावन अपना मजा आंदा है। ये छोटे छोटे चीज़ा मतलब इन्होंने फोकस करके जल्द पब्लिक दिखाने, पब्लिक मजबूर थी है गाँव की जिंदगी देखने वास्ते। तो कई लोग मेरे ऑफिस भी डेली बिला नागा अक्सर लोग मेरे आंदे रहंदे उथा, उनको शौक होंगे कि भाई जुल्लू देहात देखूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह उनको विजिट करवाने अपना इलाका, तो बहुत खुश थी कि वैन। ठीक है, खुशगवार माहौल आपको मिल गया और साफ सुथरा है, लाजिम बात है। शहर में जो है पोल्यूशन है, डस्ट है और शोर शराबा है। जब आप इस कभी चाहते हैं पुरसकून होना तो फिर ज़रूरी है, जिनके आबाओ अजदाद रहते हैं दही इलाकों में, जिनकी ज़मीनें हैं, वो तो चक्कर लगाते रहते हैं, किसी मौके पे ईद बकरीद पे भी लगा लेते हैं, आगे पीछे भी कितना खुशी गमी में शामिल हो जाते हैं। तो ये तो अपना मज़ा है दही इलाके के। शहरी लोग जड़े होंगे सिर्फ इवेंट ते ही मतलब छुट्टियां थी तो वल गए देहात मौका मिल रहे। अजकल जिवें डिजिटल आ गया, एडवांस दौर आ गया, तो इन असा मतलब डेली शाम को जिस बंदा रिलैक्स थी फ्री थी तो बंदा मोबाइल तो अजकल तो पता है आम थी गए, एंड्रॉइड का दौर आ चुका है, हूँ टीवी भी बहुत कम थी चुके, हर फैमिली मैंबर 8-10 बैठे हुए तो कोई आपस से अपने लैंड, हर कोई अपने अपने मोबाइल से होंगे। इस दौर दे मेरे ख्याल मोबाइल के उत्ते इन चीज़ों को देख के काफ़ी बंदा लुत्फानंद हो। अच्छा, सारी सकाफत जी है कि चीज़ लोगों को अट्रैक्ट रहती है, एक तो ठीक है तो साथ कि तुसा लोग डायरेक्ट जो चीज़ा मतलब जैसे कक्कू है, गुड़ है वगैरह बने दे लिखे दे, लोगों को बड़ा इश्तियाक होता है गुड़ कैसे बनता है, ये चीज़ें कैसे बनती हैं, तो ये दिखा। इसके अलावा क्या चीज़ है जिसपे फोकस है? झुमर थी गई, ठीक है, झुमर बलोची झुमर, मतलब ये सराइकी सकाफत की बहुत मशहूर चीज़ है भाई। भला उथू दे तुसा मतलब के माल डंगर उन नाल थोड़ा बड़ा उन्होंने नाल इंजॉय करना, ये भी बहुत अच्छा लगता मेरे को। शहरी लोग उन्होंने भी बहुत ज़्यादा पसंद है बिया। तो बिया तुसा उथू जा साफ सुथरिया फसलां, ठंडी आबो हवा, ते उथू दे बागात, ये देहात ये वाला बहुत जबरदस्त चीज़ां हैं पिया छोटे छोटे, तो इन्होंने उत्ते बंदा बन के इंजॉय करेंदे। ये चीज़ मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं पिया, तो मेरे व्यूवर को भी बहुत ज़्यादा ये चीज़ें पसंद नहीं पिया। ठीक है जी। तो फिर अंसारी साहब आपकी तरफ आते हैं और आपसे बात करते हैं, और हम बात कर रहे हैं बीबी की ज़िंदगी के हवाले से बात कर रहे हैं, और बीबी को क्या क्या पसंद था। यकीनन लीडर तो है माशाल्लाह थे और अब भी हैं, अब मैं कहती हूँ यकीनन शहीद जो है हमेशा ज़िंदा रहता है और उनकी जो खिदमात हैं वो नहीं भुलाई जा सकती। पाकिस्तान से जो मोहब्बत है उस मोहब्बत की खातिर वो वापस आए पाकिस्तान में, और जो सिचुएशन उनको जिस सिचुएशन का सामना करना पड़ा उस पर हम बात करते हैं। नाज़रीन, हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्त पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मरतबा फिर। और बात कर रहे थे नफीस अंसारी साहब से और बीवी की ज़िंदगी के हवाले से बात कर रहे थे, जिससे जान रहे थे कि वालिद की शहादत के बाद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने किस तरह स्ट्रगल किया और किस तरह सियासत में आई और पहला इलेक्शन 1988 में लड़ा और जीत गई, जो कि जमाती बुनियादों पर था। कुछ इस हवाले से बताइए हमें। उनकी वालिद साहब की शहादत के बाद जब उन्हें फांसी दी गई और जुडिशल मर्डर किया गया, जिसे कोई भी दुनिया की नहीं, हमारी अपनी जो है सुप्रीम कोर्ट से तस्लीम ही नहीं करती उस जजमेंट्स को, जिस तरह हो गया। उन पर बड़े पहाड़ टूटे जुल्म के। यानी ये हाल था कि पार्टी के जो लीडर थे तकरीबन तमाम साथ छोड़ गए थे, लेकिन वर्कर ने जिंदा रखा, उन्हें पाबंद सजा हासिल किया गया। उनकी और उनकी वालदा मोहतरमा नुसरत भुट्टो साहबा को जेल में रखा, पकड़ के ले जाना, उन्होंने जदोजहद करनी, पकड़ के ले जाना, आखिर उन्हें किसी हवाले से एग्जाइल कर दिया गया। वो सेल्फ एग्जाइल होता है कि कुछ बाहर चली गई, तशरीफ ले गई। 10 अप्रैल 1986 को 85 को गैर जमाती इलेक्शन होते हैं, जिसमें जनरल ज़ियाद इलेक्शन करवाता है और उसमें जनरल के कहने पर प्राइम मिनिस्टर बनते हैं मोहम्मद खान जनेजो। वो डेमोक्रेटिक ज़ेन के आदमी थे, सिंध से उनका तल्लक था। वो आके जुर्रतमंदाना फैसले किए हैं उन्होंने। ऑनेस्ट 3 आदमी थे, शरीफ 3 आदमी थे, लेकिन जुर्रतमंदाना फैसले। उन्होंने बाज़ दफ़ा जनरल ज़िया से भी कहा कि क्या वजह है कि आप कब रेस्टोर कर रहे हैं डेमोक्रेसी को, कि आप प्रेसिडेंट बने हुए हैं, मेहनत करें। और मेरे पास जब भी आए शेरवानी में आए, वर्दी में नहीं आना। असेंबली में असेंबली का इजलास जो है एनुअल में प्रेसिडेंट खिताब करता है, जनरल ज़िया ने वहाँ अपनी शेरवानी में खिताब किया, इतनी पाबंदी लगाई। दोबारा तशरीफ लाती हैं मोहतरमा 10 अप्रैल 1986 को लाहौर एयरपोर्ट पर उतरती हैं। तारीख का सबसे बड़ा इस्तकबाल है, लेकिन जनेजो की वहां स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस होती हैं प्राइम मिनिस्टर की कि एक सिपाही भी लाहौर की सड़कों पर नजर न आए, उन्हें फ्री हैंड देते हैं। कमाल का जलसा होता है, तारीख का वैसा बड़ा जल्द वहीं से फिर उनकी स्ट्रगल स्टार्ट होती है आस्ता आस्ता, और इस तक होती है कि जनेजो एक मामले में गोलमेज कॉन्फ्रेंस करते हैं, वहां वो तशरीफ ले जाती हैं और अपनी पार्टी की नुमाइंदगी करती हैं, जिससे जनरल ज़िया नाराज हो जाते हैं और असेंबलियों को डिसॉल्व कर देते हैं 1988 में गैर जमाती। उस दौरान एक पटिशन दायर होती है मोहतरमा नुसरत भुट्टो साहबा की तरफ से कि गैर जमाती जो है इंतखाबात वो गैर कानूनी है, गैर आईनी है, उन्हें कालअदम करा दिया जाए। सुपीरियर कोर्ट्स जो है उन्हें करके जमाती बना। जब इलेक्शन लड़ा और माशाल्लाह जीत गई, तो यकीनन लोग उन्होंने बहुत ज़्यादा वर्क किया, उनके काम के हवाले से जानते हैं। पाकिस्तान की तरक्की में एक अहम कदम था एक खातून का आना, और यहाँ जो है हमारी अगर सियासत की बात की जाए तो मर्द हज़रात ही ज़्यादातर नज़र आते हैं, और ऐसी जो है प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट पर आना, और 2 मरतबा रही, तो दोनों मरतबा जो है 1992 में भी वही बनी। तो उनकी जो स्ट्रगल है, उनका जो काम है, उस हवाले से बात करना चाहेंगे, जानना चाहेंगे। 1988 में काम किया, इतनी पाबंदियों के बावजूद जो है वो एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन के निकलती है, बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर बन जाती है, बिल्कुल ऑफर करती है कि आओ इकट्ठे मिलके काम करते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब 88 के इलेक्शन में दोबारा पंजाब के चीफ मिनिस्टर बन जाते हैं और वो वजीर आज़म बन जाते हैं, काम उन्हें शुरू करते हैं। मसाइल के अंबार हैं पाकिस्तान, क्योंकि जमाती बुनियादों पर 70 के इलेक्शन हुए हैं, 77 के हुए, लेकिन वो चल नहीं सके, और 88 में इलेक्शन होते हैं, रिफॉर्म शुरू करते हैं। लेकिन जब 1 साल में वो समझ जाती हैं कि मुझे हुकूमत मिली है, इक़्तिदार आला नहीं मिला, ठीक पाबंदी हैं, ऊपर एक ऐसा होल्ड है उन गैर मरई ताकतों का जो कि उन्हें चलने नहीं देती। आखिर वो थोड़ी सी जुर्रत करती हैं, अपनी अवाम के मसाइल हल करने की जुर्रत करती हैं, कुछ अवाम को उस करती हैं, औरतों के हवाले से बहुत बड़े रिफॉर्म्स करती हैं, CRPC में तरमीम करती हैं कि औरत को रात को नहीं रखा जा सकता, थाने में अगर कोई रहेगा उनका कोई रिश्तेदार माँ वगैरह साथ रहेगी, उसके बाद उन्हें जेल भेजा जाए। उन्हें गिरफ्तारी के मतलब लेडीज़ उस वक्त उन्होंने पुलिस स्टेशन भी लेडीज़ के कैम करती हैं, बड़ी रिफॉर्म के ऐसा नहीं हो लेडीज़, और उसमें तालीम के मैदान में बड़ा कुछ करती हैं। इसके बावजूद आखिर वो चल नहीं सकती और उन्हें असम्बली डिज़ॉल्व कर देते हैं 58(2)B के तहत, जो है वहाँ के गुलाम असाक खां, जो कि जनरल ज़िया की उसके बाद जो कि हादसे में फौत हो गए थे, उनकी वो बच जाते हैं। और
ٹھیک ہے. اس کے بعد الیکشن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ حزب اختلاف میں آ جاتی ہیں اور نواز شریف پرائم منسٹر بنتے ہیں. ٹھیک. 1990 میں. ٹھیک. 1992 تک اسمبلی دوبارہ اساق ہی ڈیزالو کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. پوری ٹینیور نہیں ہوتا. اس کے بعد قانون عدالت میں معاملہ جاتا ہے. وہاں سے ریلیف تو ملتا ہے جنرل اس کو میاں نواز شریف صاحب کو, لیکن کہتے ہیں کہ نہیں, وہ دوبارہ پرائم منسٹر بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن 2 مہینے بعد اسمبلی پھر ٹوٹتی جاتی ہے اور غلام اسحاق خان بھی واپس چلے جاتے ہیں اور سارے واپس ایک سسٹم بنتا ہے جس کے تحت الیکشن ہوتے ہیں. اس میں بی بی دوبارہ پرائم منسٹر 1992 میں بنتی ہیں. ٹھیک ہے. پھر کچھ ہی عرصہ چلتا ہے. کتنے سال چلا ہے؟ تقریباً 22-23 مہینے. 2 سال سے زیادہ, 2.5 سال کے قریب. پھر یہ 1995 میں پھر دوبارہ انہیں. اچھا, کیا وجہ تھی جو بی بی جو ہے 18 اکتوبر کو بی بی واپس آئیں؟ ٹھیک ہے. کیا چیز ہے جو ان کو لے کر آئی اور 18 اکتوبر پر ان پر خودکش حملہ ہوا جب وہ ٹرک میں تھی؟ اس حوالے سے بتائیے. ثانیہ کار صاحب. بالکل. یہ بھی تحریک کا سب سے بڑا جلوس تھا. بالکل. ایگزائل ہوئی بہت اچھا. بی بی ڈری نہیں. ڈری نہیں. بالکل. یہی تو عورت کی جو خصوصیت ہٹ کے تھی. بالکل. ڈری نہیں اور 2 دھماکے ہوئے. یہ تو خوش قسمتی تھی کہ کسی کام کے لیے نیچے تشریف لے گئی, ورنہ ان پر حملہ ہو گیا تھا. 2 اٹیک ہوئے اسی وقت اور اس میں تقریباً 200 سے زیادہ کارکن شہید ہوتے ہیں اور اس سے 300-400 کے قریب زخمی ہوتے ہیں شدید, جن میں 300-400 کے قریب. اور صبح ان کی جرت یہ ہے کہ اس کے باوجود کہ حملہ ہوتا ہے, لیکن تھریٹ بھی ہے, پیچھے سے اطلاعات بھی ہیں, لیکن ہر زخمی کے گھر جاتی ہیں, ہر شہید کے گھر جاتی ہیں اور انہیں اگلے دن سے اور کرتی ہیں کہ میں میدان میں آؤں. اور پرویز مشرف نے روکا تھا. ان کے جلسے جلوسوں میں اتنا رش ہوا کرتا تھا, چاہے کوئی اس پارٹی سے اتفاق کرے یا نہ کرے. میں کہتی ہوں پاکستان پیپلز پارٹی سے, لیکن سننے والے ان کی پر اثر اور انگیز جو تقریر تھی سننے کے لیے ضرور آتے تھے, جیسے کہ ان کے والد محترم آتے تھے لوگ. عوامی مسائل لوگ سننے کے لیے آتے تھے. وہ ذاتی مسائل کے لیے کوئی بات نہیں کرتی. بالکل بالکل. عوام کے گرد رہتی تھی اور ان کی آخری تقریر بھی یہی تھی جب وہ شہادت کا رتبہ انہوں نے حاصل کیا ہے کہ میں عوام کے ساتھ ہوں, بلکہ اپنی پارٹی کے لوگوں سے وعدہ لیا کہ وعدہ کرو گے کسی سے رشوت نہیں لوگے, وعدہ کرو گے نوکریوں پیسے سے نہ دو گے, یعنی کرپشن نہیں ہوگا. نہیں, کرپشن نہیں ہوگی. بالکل. انہیں یہ پتا تھا, بڑی نباز سے تھی یہ سیاسی میدان میں. انہیں ہر شخص کا پتا تھا. عوام کی سوچ ایسی تھی کہ لوگ پاگل ہو کے ان پر کرتے تھے. اور دوسرے ٹینیور میں انہوں نے وہ خدمات انجام دی. ان کی انتہائی خواہش تھی کہ جو ہے ان کے لیے جو 58(2) بھی ہے اس کا خاتمہ کیا جائے اور اس کے تحت آگے چلا جائے. اور لیکن جو صورتحال ہوئی 2002 میں ایگزائل ہونے کے بعد پھر واپس تشریف لائی ہیں, اور جس طرح انہوں نے کلین سویپ کرنا تھا اور جو بھی ہوا ہے, الیکشن ملتوی ہوئے, وہ جو کہ ان کی شہادت کے بعد انہوں نے اور اس کے بعد جو ہوا سسٹم آ گیا, انہوں نے اقتدار کیا, ان کی پارٹی کو ملا, یوسف اللہ گیلانی انپوز پرائم منسٹر بنے اور ایک سسٹم کو چلایا گیا, جس کے بعد یہ ہوئی چارٹر آف ڈیموکریسی کے تحت 5 سال ان کی حکومت رہی, 5 سال نواز شریف صاحب کے. اور یہ بھی ایک چارٹر آف ڈیموکریسی کو کتنا بھی کنگالا جائے, لیکن میری نظر میں یہ بھی ایک مقدس ڈاکومنٹ ہے جس میں ڈیموکریٹک پارٹیز نے فیصلہ کیا کہ ہم کسی کی بھی وہ نہیں بنیں گے, اعلیٰ کار نہیں بنیں گے, جو پارٹی اقتدار میں آئے گی اسے اپنا کام پورا کرنے دیں گے پورا. ٹھیک ہے, محمد شہزاد کی طرف چلتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. اس طرح کی جو ولاگر ہیں اور ان کو جو ہے شوق ہوا ولاگر بننے کا, اور انہوں نے کہا کہ میں نے کیمرہ اٹھایا اور یہ نہیں دیکھا کس طرح کا کیمرہ ہے, بس اتنا ہونا چاہیے کہ کچھ نظر آئے, وائس یا کوالٹی بھی اتنا نہیں, جب کام کیا کریں تو پھر اس کے بعد جو. اچھا, یہ بڑا مسئلہ ہے نوجوانوں کا, جب ہم کہتے ہیں کہ آپ کچھ کر سکتے ہیں اور سوشل میڈیا میں بہت کچھ کرنے, بس ٹک ٹاکر ہی بننے کا بہت زیادہ شوق ہے. کچھ لوگ بہت مشہور بھی, اسٹار بھی بن گئے یار, لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو اس میں تباہ آزمائی ابھی بھی کر رہے ہیں, لیکن وہ مقصد نہیں. تو بیسٹ کس میں ہے, کیا اپرچونٹی, کچھ بتاؤ ہمیں. میرے خیال ہے بیسٹ یوٹیوب ہی ہے بھی ہے, کیونکہ یوٹیوب تے تو محنت کریں دے تو دا معاوضہ بھی ملتا ہے, تو محنت کا سلا بھی ملتا ہے, تھوڑی ایک انٹرٹینمنٹ کا تو ہوتا پیا یہ چیز, لیکن دے بدلے ایک سیلری بھی ملتی ہے, تو اپنا گھر کا سرکل چلا سکتے, کیونکہ پیسہ بھی ضروریات ہے زندگی, ان بغیر بھی کوئی نہیں جی سکتا. اپنا رہن سہن کھان پیوان اچھا کرنے واسطے تو پیسہ کمانا بھی لازمی ہے پیا. تو میرے خیال ہے ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یوٹیوب اس ٹائم سب تو بیسٹ پلیٹ فارم ہے. تو اس ٹائم میرے خیال ہے کام کرنا چاہیے. تے کام وال لوگ ہوں کہ مطلب ایک ٹائم تا انہیں سنا حال وال بھائی
جو سیلری ملتی ہے سب کچھ ہے بھی انرجی کام کر رہا ہے ایک روٹین لگاتار کام کرنا بڑا مشکل کام ہے ایک دفعہ صبر ازما کام ہے جی ایک دفعہ تو انرجی چنگی بھر کے اندر اپنے اندر بس ہوں جڑا نا اج کام کر دے ہونا دنیا کو پیچھے چھوڑ دے ہونا لیکن ایسا ایسا 15 دن مہینے دے بعد انرجی ویک تھی ویندی ہے تو ول میرے خیال ہے اس دوران بندے کو مٹھا نہیں پاؤنا چاہیے کام لگا رہنا چاہیے کام کرتے رہنا چاہیے سال تک جلے تو محنت کریں ایک تو تھوڑا کنٹینٹ بہتر تھی ویندا تھوڑا بولن دا انداز بہتر تھی ویندے آڈینس نال تھوڑے کنیکٹنگ اچھی تھی ایکسپیرینس سے ہوتا ہے نا آپ کہیں کہ سب پرفیکٹ تھے جو بھی ویڈیو بنا رہے ہیں ایسا نہیں ہوتا جب وہ بھی سٹارٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو بھی بہت سارے مسئلے مسائل اچھا ایک بیرونی عوامل جو ہے کچھ لوگ جو ہے وہ آ جاتے ہیں اور عجیب و غریب کامنٹس کرتے ہیں ڈس لائک کرتے ہیں وہ کیا ہے جو آپ فیس کر رہے ہوتے ہیں اور شروع میں بڑا اور لگ رہا ہوتا ہے یار ہم تو اپنے لیے بنا رہے ہیں تو یہ کیا ہے ان کو مسئلہ یہ ساری کمیونٹی کمیونٹی ایسی ہے ساری اپنی ہے بھائی اساں آپ ہی ہونے مطلب ساڈے وچوں ہی کچھ لوگ ہوندے نے جڑے مطلب کہ وہ نہیں چاہتے کہ کوئی بندہ سرائکی ساری ایک مثال ہے کوئی کھاندا کہیں کو نہیں باندا ٹھیک ہے بالکل وہ انہاں چیزاں کو مد نظر رکھتے ہیں تو لوگ جڑے انہاں جڑے سپورٹ کرن اچھے ہوندے اچھے دل دے بندے ہوندے تا او تا اپنا اچھے کامنٹس دیتے ہیں اچھے کامنٹس دیندے ٹھیک ہے اوبلائز کرتے ہیں آدھن نہ کہیں کو اگر تسا پہچان نہ ہوئے تو او کو الوا منڈیو جل ککڑے ہوتے ہیں یہ بہت سارے ہوتے ہیں آپ ویڈیو بنا کر ڈالیں اور اس کے بعد جل ککڑوں کی کامنٹس آپ سنیں گے کافی ڈس لائک تے ڈس ہارڈ کرنا یہ بہت ضروری ہوتا ہے یہ بھی ضروری ہوتا ہے انہاں چیزاں کو یہ چیزاں بھی تسا برداشت کرنا اس طرح وقت نال سیکھ ویندے وے تے انہاں چیزاں کو بندہ اگنور کرنا سیکھے یہ لازمی نہیں کہ صرف ساکو کمنٹ سے چیزاں مل دیں لائیو ہی ساکو کافی سارے لوگ مل دیں جڑے لائیو ساڈے تے تنقید کرن لائیو اس سے بات کرتے ہیں پھر کیا جب لائیو تنقید لوگ کرتے ہیں تو ڈس ہارڈ ہوتا ہے بندہ یا چھوڑ دو یا کیا کام کر لیا میں نے لوگ تو پیچھے پہ گئے اس سے بات کرتے ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقت پر کہیں میں جائے گا ہمارے ساتھ دیکھیے ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر اور جی نفیس انصاری صاحب سے بات کرتے ہیں اور افسوسناک واقعہ جب بی بی آئیں اور 27 دسمبر 2008 میں آخری جو ہے دھماکہ ہوا دہشت گرد اور اس کے بعد گولی چلی اور جب بی بی واپس جا رہی تھی راولپنڈی جو ہے لیاقت باغ میں کا جو ہے جلسہ تھا اور اس جلسے میں خطاب کرتے مجھے یاد ہے اس میں اسٹوڈنٹ تھی اور لائیو جو ہے کوریج میں بھی دیکھ رہی تھی اور جو واقعہ اس وقت پیش آیا بہت نہایت تھی غمزدہ کر گیا لوگوں کو یقیناً اور سچویشن ایسی تھی کہ مائنڈ ایکسیپٹ ہی نہیں ابھی تو بی بی جو ہے جلسے سے خطاب کر رہی تھی کیا ولولہ انگیز ان کی تقریر تھی جو سن رہے تھے سب ہم لوگ بیٹھے تھے اس حوالے سے بتائیے کیا کہیں 27 دسمبر 2007 بالکل ایک پاکستان کی تاریخ کا ایک اندھوناک واقعہ ہے جس میں تاریخ کے دائرے بدلے گئے جب وہ تشریف لا رہی تھیں تو انہیں تھریٹ تو تھا ہی اور روکا بھی گیا بلکہ کئی ملکوں جو سپر پاور تھی ان کی انوالومنٹ بھی تھے بی بی کو کہ نہ آپ تشریف نہ لے جائیں لیکن عوام کا جذبہ تھا کہ جو انہیں کہتے تھے کہ میری ضرورت ہے کہ میں پاکستان میں جا کے اپنی عوام کی خدمت کروں تشریف لے آئیں پہلا کیس اسی وقت ہو گیا جب آپ کو پتا ہے کہ کراچی کارساز والا واقعہ ان کی شہادت دی گئی اور وہ جو کچھ ہوا وہ بھی تاریخ کا سب سے لیکن ان کو مکمل تھریٹ رہا الیکشن شروع ہیں ہر جلسے کے انہوں نے خطاب کرنا ہے بڑے بڑے جلسوں لیکن انہیں اس چیز کا احساس تھا مثلا ملتان کا جلسہ 31 کو دسمبر کو ہونا تھا اس کے بعد انہیں ادھر تشریف لانا تھا 30-31 دسمبر ان کے لیے تھا یہ تقریباً وائنڈ کلوز ہو رہی تھی کمپین اور اس میں انہوں نے خطاب کرنا تھا اور ہر سے پوچھتی تھی کہ جلسہ ایسی جگہ ہو جو کھلا علاقہ ہو تاکہ کوئی باہر سے وہ نہ ہو یہ نہ ہو کہ ارد گرد آبادی اور کسی بھی یہ ہوتا ہے نا ان کی آج کل جیسے جدید اسلحے آئے ہوئے ہیں خطرہ تھا لیاقت باغ میں بھی جب وہ تشریف لے گئی ہیں اور اتنی خوش تھیں کہ ایک بڑی ضرورت مندانہ تقریر تھی ان کا اگر دیکھا جائے تو وہی ایک ان کا اپنی پارٹی کے لیے ایک چارٹر تھا جس میں بتاتی ہیں وہ کارکنوں سے بھی وعدہ لیتی ہیں ان کے لیڈروں سے بھی وعدہ لیتی ہیں اور عوام کی خدمت کا جذبہ لے کے آگے بڑھتی ہیں کہ لوگوں کو بتاتی ہیں کہ میرے لیڈروں کو کہتی ہیں کہ عوام کی خدمت کرنا عوام سے جھوٹ نہ بولنا عوام سے وہ کرنا عوام سے پیسے نہ لینا کوئی رشوت نہ لے عوام کی خدمت کرو حق المقدور ان کی سلامتی کا خیال رکھو ان کی ہر مسائل کا خیال رکھو اور سیاست میں بھی ایک عبادت سمجھ کے سیاست کرو تشریف لے جاتی ہیں 27 کو لیکن جو کچھ ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے دھماکہ ہوا اور فائرنگ ہوئی اور بی بی جو ہے شہید ہو گئی اب ایک سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ جب 2008 میں
जनाब बिल्कुल आसिफ अली जरदारी साहब सदर बने और वजीर आजम भी इनका अपना था, पावरफुल गवर्नमेंट थी, तो इन्होंने और 13 साल गुजर गए हैं, तो अभी तक जो है अगर हम कातलों की बात करते हैं तो उन्हें कैफे किरदार तक क्यों नहीं पहुंचाया गया, क्यों नहीं पकड़ा गया, कुछ इस हवाले से बताइए। जहाँ तक तल्लकात है इंक्वायरीज का और इन्वेस्टिगेशंस का, उसमें नाम तो डायरेक्ट आते हैं, ठीक है, जिसमें बड़े बड़े लोग शामिल हैं, कुछ पाकिस्तान से तल्लका, कोई बाहर से भी हैं, तालिबान भी हैं, कुछ नाम आते हैं, लेकिन सारी सूरत जो है वो ऐसी गंभीर है कि ये गुत्थियां जो है नहीं सुलझाई जा सकती। और ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है इस मामले में कि जितने भी हमारे लीडर, कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के मतलब भी कहा जाता है कि उनकी पेट्रोल खत्म होने के बहाने उनकी कन्वे जो है एम्बुलेंस वो रोक ली गई कराची 2-4 घंटे, जिसकी वजह से उनकी गैर तभी मौत हुई। जिसके बाद लियाकत अली खां का मामला आता है, सोहरवर्दी का आता है, हमारे इनकी बीबी बेनज़ीर के भाइयों का मामला आता है कि वो एक तो शहादत का रुतबा, दूसरा भी उन्हें मरवाया गया शाहनवाज को। इसके बाद भी इनके सामने भी वो मामला एक ऐसा चैप्टर है जिसके मतलब खुरे तो निकले हैं, पहुंच भी सकते हैं, लेकिन उन पर हाथ पहुंच डालना मुश्किल है। ये पार्टी के लिए एक लम्हा फिक्री है, इसमें कोई शक नहीं कि वर्कर भी चाहते हैं, लोगों की भी ख्याल है कि इनकी कातिल जो है जैसी जो है लीडर आज तक ना पैदा हुई है ना होंगी, और ये तो मानना है, सब मानते हैं बिल्कुल। अल्लाह ताला उनको जो है जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दे, और यकीनन वो शहीद हैं। नफीस अंसारी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा। मोहम्मद शहजाद आपकी तरफ आते हैं और लास्ट क्वेश्चन पूछूंगी कि जो हमारे नौजवान हैं, जो आप समझते हैं उनको भी इस तरफ आना चाहिए और इसमें वाकई अर्निंग है, तो क्या करने की ज़रूरत है, उनको कैसे मोटिवेट करेंगे आप उनको? पहले तो अपना जहन को जड़ा ना बनावे, बंदा सोचे कि अगर मेरे अंदर टैलेंट है, मैं वीडियो के सामने अलवास मेरे अंदर किस चीज़ का टैलेंट है, हर बंदे अंदर हर बंदे की अपनी खसूसियात होती है, जी खसूसियात मेरे जो थोड़े कहने जी थोड़ी खसूसियात मेरे हर बंदे अपना टैलेंट। ठीक है, ये बड़ी मजे की बात की, बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। मोहम्मद शहजाद बहुत बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। नफीस अंसारी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए और बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। तो बात ये है कि अगर आप भी चाहते हैं कि यूट्यूब चैनल बनाएं, और इसके लिए जो है ज़रूरी नहीं है कि आपको कोई अच्छा आपके पास मोबाइल हो, बस अगर आवाज़ क्लियर है, वॉइस का भी बहुत चक्कर होता है, वॉइस क्लियर है और आप जो है धुंधला नहीं है, कोई अच्छा से ले लें, इतना महंगा या कॉस्टली लेने की जरूरत नहीं है, सेलफोन नॉर्मल आप ले सकते हैं। और लेने के बाद जो कुछ आप कर सकते हैं, जो आपके अंदर टैलेंट है, पहले तो आपने उसको तलाश करना है, सोचना है। मैं कहती हूँ डायरी बना लें, उस पर लिख लें कि मैं क्या क्या कर सकता हूँ। ये बहुत सारा कन्फ्यूजन हो जाता है बहुत सारे नौजवानों को, जब कहा जाता है यार आप भी आ सकते हैं इस फील्ड में, आपके लिए भी रास्ते हैं, राहें हैं, तो कहते हैं मैं क्या करूँगा, किस तरह करूँगा, एक सवाल होता है। तो यार अगर आप अपने आप को जज नहीं कर सकते तो फिर यकीनन आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो पहले अपने बारे में आपको पता होना चाहिए, अपने टैलेंट के बारे में पता होना चाहिए कि वाकई मैं कर सकता हूँ। जैसे मैं अपने बारे में अक्सर बताती हूँ आप लोगों को कि मैं जो है ख्वाबों में देखा करती थी कि मैं स्पीच कर रही हूँ, मैं बोल रही हूँ, तो यकीनन मुझे नहीं पता था कि मैं सियासत में तो आई नहीं, बिल्कुल मैं सियासतदान तो बनी नहीं, लेकिन मैं यहाँ आपके सामने हूँ एज ए एंकर। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं आपके जहन में जो आप कर सकते हैं। इसके साथ ही आयशा को देंगे इजाज़त, कल इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी, तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।